اللہ वबरकातुहू। हमेशा सलामत रहें, इन सलामतियों की घड़ियों के साथ आबाद रहें और शाद रहें। आखिरी अशरा रमज़ान का और पूरे रमज़ान की बरकतें, रहमतें जो अल्लाह ने अता की, इंशाअल्लाह पूरे उरूज में हैं और रहमत में हैं। आए मिल के आखिरी अशरे को मज़ीद कीमती बनाते हैं, बाबरकत और सआदतमंद बनाते हैं। कल की तरह आज कुछ कालें भी, कुछ बातें भी, कुछ यादें और एक दूसरे के साथ अपने तजर्बात भी इंशाअल्लाह बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। हेलो। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेरी पीर साहब को कॉल लग गई है। जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ, आप बोलिए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने आपको एक मर्तबा और कॉल लगाई थी। जी मैंने बताई थी कि मैं बीमार थी, आपके वज़ाइफ से शिफा मिली थी। क्या शिफा अल्हम्दुलिल्लाह। मिली, क्या बीमारी थी आपको, क्या फायदा हुआ? मैंने बताया था आपको कि मुझे कैंसर की वजह से मेरा एक आपको कॉल की थी मैंने कि बच्चों को मैं वज़ाइफ वगैरह भी पढ़वाती हूँ। जी हजरत जी, मुझे आपसे ये मसला पूछना था कि मेरी शादी को 16 साल हो गए हैं, तो औलाद भी नहीं है। जी मुझे आपसे दुआएं चाहिए थी कि अल्लाह ताला मुझे आपकी दुआओं से औलाद से नवाज दे। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जरूर। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं? आमीन आमीन। आपने मुझे अनमोल खजाने की इजाजत दिए हैं। जी मुझे ना मेरी अम्मी का भी मसला पूछना था। मेरी अम्मी पे भी कुछ असर वगैरह का। जी मेरी अम्मी जो है बहुत पैसे खर्च करते हैं, रोज 500 रुपए खर्च करेंगे, बाजार से कुछ भी सामान चुन कर लाते हैं, घर में बहुत गंदगी करते हैं। और मेरे शौहर का नाम शकील है। जी हम दोनों मियाँ बीवी में मोहब्बत भी बहुत कम है। मैंने आपको बताया था कि मैंने एक बच्चा भी गोद लिया है। आपको वजीफा क्या दिया था मैंने, जो तस्बीह वजीफा दी? आपने अनमोल खजाना दिए थे। अनमोल अभी खजाने। 11वें रोजे के दिन ही आपके पास कॉल लगी थी। अनमोल खजाने के होते हुए बंदा दर दर का मांगता हो, जिसके घर में खजाना हो और लोगों से रुपए रुपए का सवाल करता हो, तो अच्छा लगता है? नहीं नहीं, या तो ठीक आपसे है मैं ये इंशाल्लाह। वजीफा वापस मैं ले लूं? समझ गई। नहीं समझ नहीं गए? नहीं नहीं। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं, मैं मर जाऊंगी। कहाँ से बात कर रहे नहीं हैं? नहीं, ऐसा कौन नहीं सा करें, शहर है बिल्कुल नहीं। आपका? शहर कौन सा है? मैं इंडिया इंडिया कल्याण। हैं? मैं ये बताना, इंडिया। अच्छा, आपने अबकरी से क्या पाया? हजरत जी, मैं सुबह से लेकर रात तक बस अबकरी में ही जीती हूँ। जैसे ही सुबह उठते हैं तो आपने बेड टी के बारे में बताया है, जी तो जी वो बेड टी पढ़ती हूँ। सुबह उठने के बाद जो फौरन दुआ पढ़ते हैं वो, फिर बैतुल खला जाने की दुआ। जी। हर हर वक्त अबकरी अबकरी अबकरी, बस यूं महसूस होता है अबकरी है सीने में तो मजा है जीने में। अच्छा, बहुत कोई खुशी होती है। कोई ऐसा अमल जो आपने हमेशा अबकरी का पाया हो और उससे आपको फायदा हुआ हो? मैं बस वजू की दुआ, हजरत जी आप यकीन नहीं करेंगे कि 30-35 साल उम्र के बस यूं ही गुजार दी मैंने। मुझे यही नहीं पता था कि वजू करते वक्त भी इतनी अच्छी इतनी प्यारी दुआ पढ़ी जाती है। मैंने वो दुआ दरअसल अपने अ, बाथरूम में, मतलब जब हम दाखिल होते हैं ना दरवाजे पे, मैंने वो दुआ अपने हाथों से लिख कर लगाया हुआ है। और फिर? आज मुझे 4-5 साल हो गए अबकरी से जुड़ के, लेकिन आज भी वो दुआ मैंने अपने बाथरूम से हटाई नहीं है। वो भी अभी तक लगी हुई है कि मैं जब भी जाती हूँ, वो तो मुझे याद हो गई है। आपकी बहुत सारी दुआएं मुझे याद हो गई है। कैसे? आज तक मुझे पंजुम कलमा याद नहीं होगा, लेकिन आपने जो भी वज़ाइफ बताए हैं, सुबह उठ के पढ़ने वाली, आईने में देख कर पढ़ने वाली,
हर कोई दुआ अमल मुझे ऐसा याद होती बताएं, है। कोई अमल ऐसा बताएं जिससे आपको हद से ज्यादा नफा हुआ हो, फायदा हुआ हो, हमेशा फायदा पाया हो आपने। हजरत जी बस वही अनमोल खजाना, बस उसी को ना छोड़िए, और उसी को जिसकी बहुत। आपने मुझे आप खास इजाजत भी दे दी है। इंशाल्लाह आपके लिए दुआएं हैं। हजरत जी एक बात बताइए ना हजरत जी। जी हजरत जी मेरे दो भाई हैं, जी। मेरे दो भाई हैं, दोनों मेरे अम्मी अब्बा से जो है एकदम चिड़चिड़े हुए रहते हैं। मेरे मेरी आपको बहन की भी उनको तलाक भी हो यही गई है हजरत वजीफा, जी। सुन लीजिए, आप अपने भाइयों को, हाँ उनको भी बोलिए यही बोलिए। वजीफा दे दें, उनके लिए भी यही तस्बीह है, उनके लिए भी यही अमल है, दुआएं आपके हजरत जी लिए। मेरे दोनों भाई, मैं माजरत चाहूंगा, कोशिश है थोड़ा थोड़ा सबको वक्त दूं, कोशिश है। अब तक कितनी कॉलों का रिकॉर्ड है? पहले आपने बताया था मुझे, रिकॉर्ड में आज। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी ऊंचा बोलिएगा। जी हजरत जी मैंने बात करनी थी अपने घर के बारे में। आप जी बोलिए। पाकिस्तान में मेरा घर बनाया हमने, लेकिन ये है कि मुकम्मल नहीं हुआ वो। जी जिस जगह घर बनाया ना, उस जगह पहले भी ना ऐसे खून के छींटे आते थे, गोश्त आते थे। कोई डाल तो देता होगा मुझे नहीं गोश्त, पता था, लेकिन वो चील कवों से गोश्त गिर जाता है, खून खून ऐसे भी होता होगा। हजरत जी पहले उधर ना, जैसे वो भैंसों की हवेली नहीं होती, ऐसे थी, गांव में था। जी तो वो ससुराल की तरफ से उन्होंने हमें जगह दी, हमने उधर घर बस बनाया है, लेकिन वो मुकम्मल नहीं हुआ। और कोई आपका मसला, फिर मैं जवाब दे दूं, तो और कुछ कहना अब चाहें आप? जी अब भी उस घर में ना, अगर उस घर में रहें तो मतलब सुकून नहीं है और खौफ भी आता है। और कोई चीज महसूस होती हो, जैसे गोश्त पड़ा होता है, खून के छींटे होते हैं? जी बाज दफा ये होता है कि बाहर मैंने वो पौधे भी लगाए हुए थे, तो उसके उनके ऊपर तवीज भी निकलते थे और कुछ ऐसी चीजें भी। तावीज भी निकलते थे। आपने अपकरी से क्या पाया? और मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ पाया, जब से आपसे मिली हूँ तब तो सब कुछ पाया है। क्या पाया? मैंने सबसे पहले तो अल्लाह को पाया है। और मुझे ये पता ही नहीं था कि मुर्शिद क्या होता है। और यही बस बड़े ये थे कि अहले हदीस हैं तो ये नहीं करना वो नहीं करना। सारे मुसलमान हैं, सब हमारे लिए जी काबिल एहतराम हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जी माशाल्लाह, लेकिन हजरत जी माशाल्लाह आपसे जुड़ी हूँ, मुझे अल्लाह ने सब कुछ दी है। जी अल्लाह ने अपना करम किया है माशाल्लाह से, मुझे अपने अपने घर बुलाया, अपना घर दिखाया है। और क्या पाया? मैंने सिर्फ अपनी आपकी एक पोस्ट देखी थी, और मैंने ना एक सबसे पहले मैंने आपका वो पढ़ा था, या बास्किट हूँ या फतह हुई या करीम हूँ। जी जी ये तस्वीर मैं पढ़ना शुरू कर दी देखते ही, जी और अल्लाह ने उसके बाद मुझे हज कराया, दो बेटे दिए, और माशाल्लाह। 3 तस्बीहां पढ़ती थी, कल एक तीसरे कलमे की, अस्तगफिरुल्लाह की, जी दुरूद इब्राहिम की। सबसे ज्यादा किसी उसके बाद वजीफे? आपने औलाद के लिए जी बताया हुआ था, वो मैंने जिसको भी बताया माशाल्लाह से, कुछ 2 माह हुए हैं, एक का बेटा हुआ है। क्या अमल बताया था मैंने औलाद दो के लिए? तस्बीहां कुल्हू दो तस, दो तस्बीहां कुल्हू अल्लाह की जी सुबह शाम, जी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को हदिया करनी, जी। और एक इस्लामी महीने की चांद की पहली तारीख से लेके 7 तारीख तक सूरत बकरा पढ़नी। रोजाना एक बार। जी रोजाना एक बार। और औलाद के लिए क्या आपने अमल? इससे माशाल्लाह माशाल्लाह मेरे सामने है 3 औरतें जिनको अल्लाह ने औलाद दी है। औलाद दी है। जी माशाल्लाह, मैं सऊदीया में बैठी हूँ, उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने बताया, ऐसे मेरे पास आई हैं और मैंने बताया, मैंने कहा ये अमल करें। एक का माशाल्लाह 8 साल बाद बेटा हुआ है, हाँ हाँ। और किसी ऐसे ही है, किसी का 10 साल बाद, किसी का 7 साल बाद, ऐसे अल्लाह ने औलाद दी है अल्हम्दुलिल्लाह। और क्या आपने पाया? किसी अमल, किसी टोटके से, किसी? मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 6 बिस्मिल्लाह 5 सूरतें आपने बताई थी, जी उससे अल्लाह ने मेरे रिज़्क में बड़ी बरकत दी है, अल्हम्दुलिल्लाह बरकत दी है मुझे।
اچھا اچھا اچھا. اور اب آپ نے مجھے اللہ مغفرنی والی دعا بتائی ہے کثرت سے پڑھنے کے لیے. اصل چیز یہ ہے حضرت جی میں نے ایک بات جی بولیے. اور بات پوچھنی تھی کہ میرے خاوند جو ہے نا ان جی سے مطلب جتنے بھی لوگ ہیں نا پہلے اتنا قریب ہوتے ہیں اور کچھ ٹائم بعد دھوکہ دے دیتے ہیں، اصل میں حتیٰ یقین کہ کے پیسے بھی ساتھ چوری کرنے شروع آپ کر نے دیتے ہیں. آپ نے جو یقین کے ساتھ عمل کیے ہیں، آپ گھر میں اکیلی ہیں، یہ جی سب حضرت وظیفے کرنے والی ہیں اور کوئی آپ کا ساتھی نہیں ہے، لیکن فرق اتنا ہے، جی فائدہ اتنا ماشاء ہے، اللہ. آپ نہیں گمان کر سکتے. یقین اصل ہوتا ہے. شک، وسوسے اور بدگمانیاں ہمیشہ تاثیر کو ختم کر دیتی ہیں، اور ماشاءاللہ یقین بے کی شک طاقت حضرت سے جی آپ نے فائدہ تو بہت اتنا کام. ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. آپ ایسا ہے کہ ان تمام وظائف کی میں آپ کو اجازت دے رہا ہوں. آپ مجھ سے مزید جزاک وظائف نہ اللہ. لیں. ان کی اجازت، تاثیر اور اللہ کی رحمت، انہی میں آپ اپنی توجہ، اسی بہت میں اپنا شکریہ دھیان جزاک اللہ بڑھائیں. حضرت جی. میں وظائف نہیں، میں بس گھر کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ مجھے اس کا بتائیں حساب لگا کے. آپ ایسا کریں کہ جو کوئی بندہ آپ کی طرف سے جا کے نا اس گھر کے چاروں کونوں میں 11 بار آیت جی الکرسی پڑھے. اوپر کی طرف منہ کر کے بھی جی 11 بار آیت الکرسی، نیچے کی طرف منہ کر کے بھی 11 بار آیت الکرسی پڑھے، جی. اور بہت توجہ سے پڑھیں اور آیت ایک حضرت الکرسی. جی انشاءاللہ جی ہمارے ادھر نا دفتر ہے وہ بنایا میرے خاوند نے، لیکن وہ کافی ٹائم سے بند ہے. خامد کو بھی اپنی راہوں پہ لگا لیں، آپ کے خامد بھی آپ کی راہوں پہ لگ جی جائیں. انشاءاللہ مانگنے والے 2 ہو جائیں گے، تڑپنے والے 2 ہو جائیں گے. ابھی انشاءاللہ. ایک ہے تو اب اتنا میں نے پایا ہے، بچوں کو ماشاءاللہ اور اگر 2 ہو میں نے جائیں گے بچوں کو بھی تو لگایا. مجھے نا سوچیں کتنا پائیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے. صاحب میں نے استخارہ کروانا تھا. میرا نام جی ریحانہ ہے اور میری امی کا نام آج رشیدہ بی بی ہے، افطاری کا ٹائم کیا ہے؟ اور میرے شوہر کا نام کاشف ہے اور اس کی والدہ کا نام ہے ممتاز بی بی. جی جی. کہاں سے ہمارے بول رہے ہیں؟ پاس اولاد نہیں ہے. کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں دبئی سے بول رہی ہوں. ابھی آپ سے پہلے ایک خاتون کا فون تھا، جی جی یقیناً آپ نے سنی ہوگی وہ کال، کہ انہوں نے جس کو بھی جی یہ جی عمل بتایا اللہ پاک نے اس کی جھولی بھر دی. ان کے اپنے ماشاءاللہ جی 2 بیٹے ہیں. آپ سے پہلے کال چل رہی تھی، اور جی جی آپ وہی عمل 2 تسبیح صبح، 2 ٹھیک ہے. تسبیح. اور حضرت صاحب جی جی بولیے. ایک مسئلہ اور ہے. جی میری نا باڈی عام روٹین میں گرم رہتا ہے، تو ہاتھ پاؤں جلتے ہیں، جی اور جب ہم ہسبینڈ وائف آپس میں ملتے ہیں نا جی تو ہماری یوٹرس فل گرم ہوتی ہے اور ان کا پینس بھی فل گرم ہوتا ہے. اس میں بڑی دقت بھی ہوتی ہے. یا کریم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی حضرت میں اونچا بولیے. سمجھ نہیں آ رہی تھی. لیکن میں آپ کے بہت سے ہدایت پڑھتی ہوں اور ان سے بہت زیادہ فائدے ہوئے ہیں. کیا فائدے ہوئے؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں دبئی سے بات کر رہی ہوں. جی بولیے، کیا فائدے ہوئے؟ آپ نے آپ کا وظیفہ سپٹے والا جو ہے جی وہ میں نے اپنی بتیجی کے لیے پڑھا تھا. اس کو پتھروں کا مسئلہ ہو گیا تھا، بالکل اس نے ہاتھ پاؤں ہلانا چھوڑ دیے تھے. جی تو اس کی برکت سے الحمدللہ وہ اب ماشاء اللہ بھاگتی دوڑتی ہے. ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا تھا. ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا. آپ نے کیسے پڑھا؟ ذرا دنیا آپ کی کال سن رہی ہے، ان کو فائدہ ہوگا آپ کے وظیفے سے. طریقہ بتا دیں. اول ہر درود پاک پڑھا جی تھا، اور افا سسٹم 7 دفعہ اذان. یہ 1 دفعہ کرتی تھی اور اس کے رائٹ سائڈ میں پھونک مارتی تھی، اس کے کان میں، اس کے سارے جسم میں. پھر دوبارہ سے کر کے لیفٹ سائڈ. ہاں، سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات یا 5 آیات؟ آخری آیات جیسا آسان سسٹم. کتنی آیات ہیں آخری؟
हाँ, आखिरी मुझे 4 आप आयत नहीं अभी जहन में आ रही। सुनिए, आप मुझे सुनिए। सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयत और अजान 7-7 बार पढ़ के कानों में दम करे, हाँ जी। और ये वो अमल है जो हदीस से साबित है। अबकरी के हर अमल का सबूत मुस्तनद किताबों में मौजूद है, और ये अमल मुसलसल दिन में बार बार करें। तो आप कहते हैं कि डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था, और अल्लाह पाक की हाँ जी। रहमत और अल्लाह का फजल हुआ, और मसाइल हल हुए, मुश्किलें दूर हुई। जी। आप ये और करें। हजरत साहब इसके अलावा जी, आपने डाइट कहा था, कोई भी चीज ले तो उसका दें। अपने मोबाइल का तो स्पीकर बंद हमने कर दें। स्पीकर बंद है। 2.5% कोई भी चीज लें, उसका 2.5%। जी। तो हमने गाड़ी के लिए दिया था, और अब जितना टाइम हो गया है उसके बाद नई गाड़ियां भी आई हैं, लेकिन जो उससे फायदा मिलता है वो नई गाड़ी से भी नहीं मिलता। जिस गाड़ी का 2.5% दिया था, उसका जो फायदा हुआ, उसके बाद नई गाड़ियां बहुत आई, लेकिन जो उसका फायदा हुआ उनका नहीं हुआ। जी हजरत साहब, उनका नहीं हुआ। फिर से जब भी मुश्किल आती है फिर से उसी गाड़ी से ही फायदा होता है। फिर उसी गाड़ी से ही फायदा होता है जिसका 2.5% दिया था अल्लाह की राह में। जी, जबकि वो बहुत पुरानी गाड़ी है। हाँ हाँ, सही, और बिल्कुल। हजरत साहब, मैं इस्तिहारा करवाना चाहती हूँ। जी, मेरा नाम इकरा है और वालदा का नाम शगुफ्ता है। जी, और मैं आजकल बहुत ज्यादा परेशान हूँ। कुछ दिन पहले मुझे समझ नहीं आ रही थी कि कौन सा वजीफा पढ़ूं ज्यादा से ज्यादा। जी। तो एकदम से सारी टाइम मेरे जहन में वो वाली आयत आ गई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन जहरिल बलाई। ये दुआ है। तो अब जी, ठीक है, अब मैं ये कोशिश कर रही हूँ वो दुआ पढ़ने की ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि मुझे एक तो 3 साल हो गए अपने घर में जा सकी। आप ऐसा दूसरा, करें, हर तो जो वज़ाइफ हर जो टाइम डर तस्बीहां लगा रहता है। जो वज़ाइफ जो तस्बीहां आप पढ़ रही हैं, इन हाँ सब जी। की इजाजत है, और आपने आंखों से इसके करिश्मे भी देखे, फायदे भी देखे, नफे भी देखे। आप इन्हीं को पढ़ें, मुझे सब और अपनी बुजुर्ग जिंदगी वाली में दुआ की भी कसम की इजाजत दे। सब वज़ाइफ की इजाजत दे रहा हूं, आप यही करें। और उसके अलावा आप मुस्तकिल तौर पे अनमोल खजाना अपनी जिंदगी में शामिल कर लें। आपको बहुत फायदा हुआ है, मुझे सब सब वजीफों से नफा हर हुआ। नमाज के बाद एक दफा अनमोल हराने नंबर जितना ज्यादा पढ़ती हूँ सुने, तो मेरी बात सुन लें, जितना ज्यादा करेंगे उतना ज्यादा फायदा होगा। इन सब चीजों की मैं आपको इजाजत दे रहा हूं। सब चीजें इंशाअल्लाह आपके लिए फायदेमंद हैं, और आइंदा भी फायदेमंद होंगी। करीम का आप पे साहब, करम। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका वाली दुआ ज्यादा से ज्यादा पढ़ूं। अनमोल खजाना नंबर 1, नंबर 2 अल्लाह वाले वो पढ़े। जी। इंशाअल्लाह दुआएं आपके जी। लिए। और आपके रहमत। लिए मैंने आज रात 12 नवाफिल पढ़े थे। मैंने अल्लाह ये की मुबारक, थी कि मैं ताकरात में हजरत साहब के लिए शुरू करूंगी। अल्लाह मुबारक करे, अल्लाह बरकत दे। दुआएं आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया हजरत। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हजरत खैरियत है? जी अल्लाह, तो बोलिए। जी, पहले अर्ज मेरी आपसे ये, मेरे पैर में एक आपकी बहुत बड़ा बाल तोड़ हो रहा है, ये ना आपकी हो आवाज रहा है मुझे और समझ ना ही नहीं आ मतलब रही अल्लाह वाले, मुझे आपकी आवाज समझ नहीं आ रही। जी हजरत, अब के आएगी आपको। मोबाइल का अल्लाह का स्पीकर शुक्र है, बंद मेरी कर। कॉल मिल गई आपसे जी। कितने अरसे के बाद कॉल मिली? जी हजरत, हजरत कम से कम 3 साल के बाद में मिली। अब कोशिश। मैं पढ़ रहा जो आपसे मिलाने के लिए, रब्बी इन्नी लीमान चलते लिए मिन खैरिन फकीर पढ़ रहा था और हाँ, मिला रहा था आपको। कॉल मिल गई। मिल गई। ओह, मैंने आपके लिए, आपके क्या तस्वीर इनका खाने के लिए जज्बा है बहुत जिसकी दुआएं 3 की साल हैं। कोशिश करने के बाद कॉल मिली? जी हजरत, अल्लाह का फजल करम, आपसे मेरी बात हो गई, मुझे बहुत खुशी हो रही है।
میں الحمدللہ آپ کے لیے اتنی دعائیں کرتا ہوں، بہت دعائیں کرتا ہوں آپ کے آمین تصویر کھانے کے لیے، لیکن ایسا ہوتا ہے جی، میں آپ کا مستقل درس سنتا ہوں، جی جب درس سنتا رہتا ہوں، جب آپ دعا کراتے ہیں، جب میں وہاں پہنچتا ہوں بیت اللہ پہنچ جاتا ہوں، وہیں بس دعا کرتا رہتا ہوں، جب آپ دعا کراتے رہتے ہیں، آپ کے جتنے بھی تسبیح خانے میں شامل ہیں لوگ باغ، ان کی قبولیت کے لیے، ان کا حامیم لائن یا مسبب الاسباب کے عمل کے لیے ان کو قبول کر لے ایسا۔ لیکن حضرت کبھی کبھار جب ایسا آتا ہے میرے دل میں، آپ کے لیے غلط خیالات آتے ہیں، جی جب میں دیکھتا ہوں جی، تو اللہ ان کو دور کر دے ان خیالات کو، اور میں الحمدللہ آپ کے لیے، اصل آپ میں کے شیخ کے جس لیے، جگہ سے خواجہ عبداللہ سنیے رضوی کے لیے، سنیے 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 جی حضرت، جہاں سے نفع ہوتا ہے تو کوشش ہوتی ہے شیطانی چیزوں کی، کالی چیزوں کی، وہاں سے بدگمان کیا جی جائے، دور کیا جائے، اور وہاں سے جی وساوس اور شک ڈالے جائیں، کیونکہ بدگمانی، شک، جی وساوس آئیں گے، دور ہوں گے تو روحانیت دور ہوگی۔ یہ اس کا طریقہ ہے جی خاص ان کالی چیزوں کا۔ تو اس کے لیے استقامت جی اور بندہ سچے جذبے سے چلتا رہے تو یہ چیزیں بس اللہ یہ کے آپ کی نام کو دعا سے انشاءاللہ آپ دعا اللہ کر کے دیں گے نام تو کی انشاءاللہ برکت سے دور ہو ختم جائیں ہو گے جی جاتی ہیں۔ انشاءاللہ جی۔ کون سے شہر سے بول رہے ہیں؟ جی میں جی راجستھان سے بول رہا ہوں، ضلع راجستھان؟ ڈیگ سے، ضلع ڈیگ سے جی حضرت، اچھا انڈیا سے جی جی۔ اچھا ایسا ہے، جی آپ جو حضرت وظائف سے جی، کر رہے ہیں ان سب کی میں آپ کو میں اجازت دے رہا آپ ہوں۔ کے لیے حامیم لائن سن پڑھ رہا ہوں، بہت زیادہ سورہ اخلاص پڑھ رہا ہوں، کم سے کم 5 سنیے، سال سے مسلسل 5 سال سے پڑھ رہے ہیں جی، جی تو آپ کو تمام وظائف کی میں اجازت دے رہا ہوں، آپ اس کو پڑھیے اور بہت زیادہ پڑھیں، کال کٹ گئی ہے، اور بہت توجہ سے پڑھیں، اور انشاءاللہ مزید میں آج بھی انمول خزانہ دیا، آپ کو بھی انمول خزانہ دے رہا ہوں، اور انمول خزانہ مسلسل توجہ سے آپ کرتے رہیے، انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ تمام دعائیں آپ کے لیے ہیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اونچا بولیے۔ سر مجھے آپ سے کچھ پوچھنا ہے، ایک استخارہ نکلوانا ہے۔ اللہ والے، میں آپ کی کال بند کر رہا ہوں، اونچا بولیں۔ حضرت صاحب مجھے آپ سے کچھ پوچھنا تھا، جی استخارہ نکلوانا ہے۔ جی اب آ رہی بولیے۔ ہے میری آواز؟ جی آپ آواز آ رہی ہے، بولیے۔ سر میں جو ہوں پچھلے 3-4 سال سے، مجھے یاد نہیں ہے، میں بدوحا کا وظیفہ کر رہی ہوں اپنے بھائی کے لیے، جی تو آپ پلیز استخارہ نکال کے بتائیں کہ اب اس کی کنڈیشن کیا ہے، کیونکہ میری اس سے ملاقات نہیں ہوئی ہے بہت عرصے سے۔ آپ کے پاس ٹائم کیا ہے؟ میرے پاس اس وقت سحری کا وقت ہو رہا ہے سر۔ سحری کا وقت ہے، ٹھیک۔ ہاں۔ ایک تو بھائی کا مسئلہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ حضرت صاحب میں جتنے وظائف پڑھتی ہوں نا، ایک پک پہ آ کے نا میں بہت بیمار پڑ جاتی ہوں، اور پھر وہ سب ختم ہو جاتا ہے۔ اور کوئی بات کہنا چاہیں؟ مگر پچھلے پہ جو مستقل پڑھ رہی ہوں اس میں درود شریف پڑھ رہی ہوں، اور مستقل میں نے پڑھا ہے یہ وظیفہ، ہاسپٹل میں بھی، ایمرجنسی میں بھی، جہاز میں بھی، ہر جگہ پڑھا ہے۔ کون سا؟ کون سا؟ یہ بددعا کا اپنے بھائی کے لیے۔ والضحیٰ۔ یہ بتائیں کہ آپ نے ابکری سے کیا پایا؟ سر میں نے بہت نالج لی ہے اس سے، آپ نے اتنی نالج دی ہے جس کا ہمیں پتہ بھی نہیں تھا، جی، ایک مطلب اور کیا پایا؟ اور یہ ہے کہ آپ نے اتنی زیادہ نالج دے دی کہ اس کے علاوہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ہم لوگ گھر میں بیٹھ کے اتنے آرام سے اتنی ساری نالج لے لیتے ہیں، شاید دنیا کے کسی بھی حصے میں ہو، تو اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، جی کیونکہ آپ نے ایک طرح سے کہنا چاہیے کہ جی۔ السلام علیکم۔ آج کالیں کٹ رہی ہیں، یہ امریکہ سے کال ہے، کیوں؟ کہاں ہے حسن ہاشمی؟ کہاں ہے؟ کہاں اس شعبے کے آدمی؟ وہ ساتھ کیوں نہیں بیٹھا؟
بھائی وہ ساتھ کیوں نہیں بیٹھا؟ اس کو میں روز کہتا ہوں ساتھ بیٹھے، کیوں نہیں بٹھاتے اس کو؟ اب آپ ریکارڈنگ میں بعد میں کال آپ کی کٹ گئی ہے، آپ سن لیجئے گا اور انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ ایک تو تمام وظائف کی آپ کو اجازت دے رہا ہوں، مسلسل ان وظائف پہ آپ توجہ کیجئے، اور دوسرا یہ ہے کہ میں سب کو وظیفہ ایک بتا رہا ہوں، انمول خزانہ، اس کا اضافہ کر رہا ہوں، جبکہ وہ لوگ پڑھتے بھی ہیں، لیکن خصوصی بتا رہا ہوں انمول خزانہ، اور خصوصی انمول خزانہ دے رہا ہوں۔ آپ بھی کیجئے، آپ کو فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم وعلیکم السلام جی۔ حضرت صاحب، میں یو کے سے بول رہی ہوں، نتاشا۔ جی بولیے۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں گھر لینے کی کوشش کر رہی ہوں کافی عرصے سے، جی بس لوگ آتے ہیں دیکھ کے چلے جاتے ہیں لیکن کوئی سبب نہیں بنتا ہے۔ جی میں چاہتی ہوں آپ میری دعا کر دیجیے اور مجھے کچھ ایسا بتائیں کہ میرا اپنا گھر ہو جائے۔ میں اپنا بڑا گھر لینا چاہ رہی ہوں، جی اپنا گھر لگایا ہوا ہے ابھی سیل پہ، لیکن جب بھی لوگ آتے ہیں دیکھ کے چلے جاتے ہیں لیکن خریدتے نہیں ہیں۔ اچھا جی اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے بچوں کا میں اسکول میں ایڈمیشن کروانا چاہ رہی ہوں، ایک جی بڑا اسکول ہے اس کے لیے، لیکن کوئی ان کا ایڈمیشن نہیں ہوتا ہے۔ وہ ٹیسٹ دینے کے لیے جاتے ہیں، ٹیسٹ اچھا ہوتا ہے لیکن ٹیسٹ پاس نہیں ہوتا، تو اس کے لیے بھی کوئی وظیفہ بتا دیں۔ آپ نے اپکری سے کیا پایا؟ عقری سے سب کچھ ہی پایا ہے، کیا پایا؟ جو چاہا مل گیا، بس اب چاہتی ہوں کہ اپنا گھر بھی ہو جائے اور بچوں کا اسکول میں ایڈمیشن ہو جائے۔ جو چاہا ملا، جو چاہا پایا۔ جی، جو کیا چاہتی ہوں مل جاتا ہے، صرف سوچتی ہوں اور ہو جاتا ہے۔ سوچتی ہوں اور ہو جاتا ہے؟ کون سے عمل سے آپ نے سب سے زیادہ ابکری سے پایا؟ کون کے وظیفے سے سب سے زیادہ آپ نے ابکری سے؟ سب سے پہلے تو میں یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہاں جی ادھر پڑھنا شروع کرتی ہوں، ذہن میں وہ تصور سوچتی ہوں جس کا ہونا ہوتا ہے، تو منٹ لگتے ہیں اور ہو جاتا ہے۔ اچھا جی اس کے علاوہ میں ہر وظیفہ کرتی ہوں، لا خلابہ کرتی ہوں، جی ہر وقت لا خلابہ پڑھتی رہتی ہوں۔ اگر کسی چیز کے بارے میں استخارہ کرنا یا جاننا چاہتے ہیں وہ جی پڑھتی ہوں، وہ کام کا پتہ چل جاتا ہے، جو میرے حق میں بہتر ہوتا ہے وہ میرا دل وہیں ٹھہر جاتا ہے۔ اچھا جی اور اس طرح میں آپ کا ہر وظیفہ کرتی ہوں، چلتے پھرتے میں پڑھتی رہتی ہوں، اور میرے کام یوں منٹوں میں ہو رہے ہوتے ہیں۔ اچھا غیبی مدد آ رہی ہوتی ہے، پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہوتی ہے۔ اس لیے اب میں چاہتی ہوں کہ آپ میری اس میں بھی رہنمائی فرمائیں، میرے بچوں کا اسکول میں ایڈمیشن ہو جائے اور میرا اپنا بڑا گھر ہو جائے۔ اچھا جی تو آپ کو مزید وظیفے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو سب کچھ پڑھ رہی ہیں۔ بس یہی چاہتی ہوں کہ آپ دعا کر دیں اور کچھ بتا دیں کہ ایسا کر لوں کہ میرا بس اپنا گھر ہو جائے۔ کافی 4-5 سالوں سے لگی ہوئی ہوں، گھر کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ جس نے بھی وضو کی دعا پڑھی ہے اس کو گھر ملا، بڑا ملا، بابرکت ملا، سعادت مند ملا۔ آپ نے لگتا ہے پڑھی ہے لیکن ڈوب کے ٹوٹ کے نہیں پڑھی، ڈوب کے ٹوٹ کے جی نہیں پڑھی۔ اگر آپ یہ بھی پڑھ لیں تو آپ کو اس کا بہت بہت جی برکت اور خیر ملے گی، اگر آپ یہ پڑھ انشاءاللہ، لیں بس تو۔ میرے بھی آپ دعا فرما دیجیے حضرت صاحب، آپ یہ پڑھیں اور میرے اور اس بچوں کے کے لیے علاوہ بھی دعا کیجیے۔ جی میں دعا کروں گا۔ باقی وظائف جتنے کر رہے ہیں ان سب وظائف کی اجازت ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بس مجھے ہر وظائف کی اجازت چاہیے تھی۔ کوشش کریں ترکی کانفرنس میں آئیں، تمام راہیں جی راستے جی کھل گئے ہیں، ہر طرف امن ہے اور پورا انتظام اس کی ماشاءاللہ ترتیب ہے، اور وہاں جو تسبیح خانے میں روحانی پیکج ہوتے تھے پوری دنیا کا تقاضا تھا کہ ہمیں وہ روحانی پیکج وہاں کرائیں، تو یہ سامنے میں نے جار میں رکھے ہیں کچھ پیکج، تو انشاءاللہ ترکی کانفرنس میں وہ سارے پیکج کرائے جائیں گے۔ آپ بھی کوشش کریں، دعائے فقیر کی آپ کو۔ کالیں کیوں کٹ رہی ہیں اللہ والے؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی وبرکاتہ۔ اجازت صاحب میں دبئی سے بات کر رہا ہوں۔
जी बोलिए। आज दवाई की सब कालें बहुत मिल बहुत रही हैं। ज्यादा परेशान हूँ बस कारोबार की वजह से। आप मोबाइल का स्पीकर बंद कर देंगे, आवाज साफ हो जाएगी। जी हजरत साहब कर हर बंदे हजरत को मैं याद बहुत ज्यादा याद परेशान हूँ दहानी कारोबार करानी की पड़ती वजह है, से। क्या करूं। हम्म। और कोई बात? हेलो हजरत साहब। जी मैं हजरत साहब दिलो दिमाग में टेंशन रहती है हर वक्त, काम नहीं है बिल्कुल भी, गाड़ी चलाता हूँ इधर। एक तो ये मसला है, और कोई बात? और छोटा भाई है वो, उसके लिए बाहर के लिए कोशिश कर रहे हैं कि उसका काम बन जाए यूरोप के लिए। और घर में भी हालात ऐसे हैं, तंगी हैं, परेशानी है। और और एक भाई हजरत साहब कोरिया में होता है, वो भी परेशान है, काम चेंज करना है उसने। जी उसकी फैक्ट्री में भी प्रॉब्लम चल रही है उसकी। जी। रिजर्व कारोबार की बहुत ज्यादा तंगी है हजरत साहब। आपने कोई अबकरी से पाया हो, किसी वजीफे किसी अमल से आपको फायदा हुआ हो? जी हजरत साहब पहले एक वजीफा मेरी माँ ने लिया था, फकुतिया रब फकुतिया दाबिरुल कौमिल लजीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी। अल्हम्दुलिल्लाह इस वजीफे से बहुत ज्यादा पाया है। क्या पाया एक इस पेपर वजीफे चाहिए से? था मुझे इससे क्या पाया? यहाँ पर मुझे एक पेपर भी चाहिए, वो बहुत जरूरी था मेरे लिए हजरत साहब काम चेंज करने के लिए। तो वो भी मुझे वो मिलता नहीं था, किसी भी सूरत में नहीं मिलना था ना। तो जी। मुझे ये वजीफा पढ़ने से अल्लाह के हुक्म से वो मिल गया। और अच्छा। मेरा और छोटा भाई है वो भी बाहर गया है कोरिया। इस वजीफे से? जी है अल्हम्दुलिल्लाह हजरत साहब। तो मैं चाह रहा हूं कि इस वजीफे की इजाजत आपसे वापस ले लूं। नहीं हजरत साहब हम करते हैं ये वजीफा, बहुत ज्यादा करते हैं नहीं सुबह कर, शाम। ये वजीफा होते हुए आप मुझसे कोई और वजीफा मांगे, और फिर उस वजीफे की आंखों से बरकतें भी देखें, करामतें भी देखें, करिश्मे भी देखें, कमालात भी देखें, मैं कैसे मानूं? सब परेशानी रहती है बस दिल में हर वक्त। आप काम नहीं है यहाँ पे, हालात कुछ रोजाना ऐसे हैं अभी। रोजाना 5 घंटे 5 घंटे 70 मिनट 22 सेकंड आप मोबाइल को सुबह शाम टाइम दें, नेट को। फिर अगला उसका एक मेरे पास पैकेज है, ये टाइम देने के बाद सिर्फ हैश 3 दफा और स्टार 11 दफा दबाएंगे तो डॉलर निकलना शुरू हो जाएंगे, अमेरिकन डॉलर निकलेंगे। इंशाल्लाह हजरत साहब। आप दिन रात मोबाइल को टाइम दें, तस्बीह को टाइम ना दें। फिर हैश और स्टार दबाइएगा, जितनी दफा मैंने कहा, डॉलर जितने चाहेंगे निकलेंगे। फिर हाथ आगे रखिएगा, वो बंद नहीं होंगे। इंशाल्लाह हजरत साहब, मोबाइल को इंशाल्लाह। टाइम देना है, वजीफे को नहीं देना। इंशाल्लाह हजरत साहब, जो आपका हुक्म। और दूसरा यह है कि सूरत वज़्ज़ुहा 40 बार सुबह शाम पढ़ें। हजरत साहब कितनी मरतबा? 40 बार सुबह शाम। मोबाइल का तो टाइम आपने पूछा नहीं, कितनी मरतबा, कितने मिनट, कितने सेकंड, इसका पूछ रहे हैं 5 घंटे हजरत साहब, वो आपने बताया। ना। मैंने सेकंड भी बताए हैं। पांच घंटे 77 मिनट। और जितने सेकंड मैंने बताए हैं, इतने सेकंड मोबाइल नहीं देखना। वो पक्का हो गया। जी मुखलिस है सर। ना, मुखलिस हैं, इखलास नहीं वाले, मोबाइल खालूस देखना हैं। है उन्हें के हजरत मुर्शिद ने साहब। कहा देखना है। सच्चे लोग जी। हैं, अल्लाह मुझे ऐसा सच्चा बना दे। हाँ हाँ। आप सूरत वज़्ज़ुहा 40 बार सुबह शाम पढ़ें, और बाकी जी सारा दिन इंशाल्लाह। एक सवालात, 5-10 सवालात, फ़कुतिया दाबिरुल कौमिल लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं पूरी दुनिया को एक चीज बताऊं कि हर वो चीज जो आपकी जिंदगी में रुकावट डाले, वो दुश्मन है, वो कुत्ता है, और वो ऐसे लोग हासिदीन, शरपसंद, या राहें बंद हों जहां, और आप किसी चीज से नजात चाहते हैं, किसी इल्लत से, किल्लत से, जिल्लत से, तो ये वजीफा फ़कुत दाबिरुल कौमिल लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन जो आपकी तरह पढ़े जैसे आपने पढ़ा, और आपको हमेशा इसकी कामयाबी मिली, यकीन से पढ़े। इंशाल्लाह ताला हजरत साहब। आपके लिए दुआएं हैं फकीर की, और इसको तवज्जो से करें। मोबाइल को कम से कम वक्त दें, हस्ब जरूरत दें, बाकी वक्त अपने काम को दें और वजीफे को दें। मैं असल कहना ये चाहता हूं, जी हजरत साहब। ये नहीं कहना चाहता कि आप इतने घंटे वहां बैठे रहें, आप असल कहना ये चाहता हूं।
جی حضرت صاحب سمجھ گیا. فقیر کی دعائیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم وکیل صاحب. السلام علیکم. میرا نام جی وعلیکم السلام. میرا نام ولید اقبال ہے. آپ اونچا بولیں گے. میں یو کے سے جی وکیل صاحب میرا نام ولید اقبال ہے. میں یو کے سے بات کر رہا آپ کی کال بند کر رہا ہوں, اونچا بولیں گے. ہوں. جی وکیل صاحب میرا نام ولید اقبال ہے. میں یو کے سے بات کر رہا ہوں. جی کیا کروں, مجبور ہو کے کہتا ہوں کال بند کرتا ہوں, پھر اونچا بولتے ہیں, میں کیا کروں. جی بولیے. السلام, آپ کی بات سن رہا ہوں میں. جی میں یو کے سے بات کر رہا ہوں کہ مجھے میرے 2-3 مسئلے ہیں. مجھے ایک یہ پوچھنا ہے کہ میں نے ابھی پچھلے سال اپنے جاب چھوڑ کے اپنا بزنس اسٹارٹ کیا تھا. جی اونچا تو بولیں میں گے. اب دوبارہ جی تو کیا میں دوبارہ جاب کی طرف جاؤں یا میں اپنا بزنس ہی کنٹینیو رکھوں. اور دوسری چیز جی ایک یہ پوچھنی ہے کہ میں نے ایک لائسنس اپلائی کیا ہوا تھا, اس کو تقریباً سال ہو گیا, تو وہ ذرا جو ہے نا وہ کہیں پھنسا ہوا ہے, تو وہ اس میں کوئی جواب نہیں آ رہا. تو اس کے لیے کوئی عمل بتا دیں. اچھا. اور تیسرا مجھے اپنا گھر چاہیے یہاں پہ سود کے بغیر, تو اس کے لیے بھی کوئی عمل بتا دیں. آپ نے ابکری سے کیا پایا وہاں انگلینڈ میں بیٹھ کے؟ جی صاحب ابکری سے تو بہت کچھ پایا ہے. مطلب ابکری سے کیا پایا؟ جب سے میں ابکری سے وہاں جڑا ہوں کہ مطلب میرا پوری جو میرا پورا جو ٹائم ہے وہ اس کو اعمال میں گزرتا ہے. تو اس میں کبھی بھی آپ کو نقصان نہیں ہوتا. مطلب اگر آپ کو کوئی مشکل آتی بھی ہے تو آپ کوئی بھی عمل کریں ابکری کا, تو اس میں آپ کو نقصان نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ آپ کو جی مطلب اس جو مشکل سے نکال دیتا ہے. جی جی. میں نے اس کے علاوہ یہاں سے رام میں گھر سے نکلتے ہوئے 11 دفعہ پڑھتا ہوں, تو کبھی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا, کبھی کوئی حادثہ نہیں ہوا. اور میں اچھا یہ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ کو ملا تھا سپٹمبر میں 2024 میں جب آپ کی اپنی کانفرنس ہوئی تھی. تو میں یہاں سے گیا تھا, کیونکہ میرے خیال میں آپ نے 2 دن پہلے میں نے آپ کا اعلان دیکھا تھا. میں یہاں یو کے سے گیا تھا آپ اور میں آپ سے ملا تھا وہاں پہ. 2024 کی ترکی کانفرنس میں آئے تھے. جی میں آیا تھا اور میں نے آپ کو شکر اپنا مسئلہ بتایا تھا کہ شیشلی میں. مجھے تو اولاد کا مسئلہ تھا. شیشلی میں. جی اور میرا اولاد کا مسئلہ تھا. آپ نے مجھے صورت کیسے بتائی تھی اور میں اور تقریباً مطلب سال کے اندر مطلب ہو جاتا. تو مجھے بہت اچھا سا پیارا سا بیٹا دیا. آپ کے اولاد کا مسئلہ تھا, میں نے آپ کو سورت کوثر بتائی, تو اللہ جل شانہ نے آپ کو اولاد بیٹے عطا فرمائے. وہ طریقہ بتا دیں, 129 بار والا, سارا دن کھولا, کیا پڑھا؟ یقین صاحب آپ نے مجھے بتایا تھا 129 بار صبح شام 129 دن, اور جی اس کے بعد کوئی میٹھی چیز بانٹنی ہے. ہاں. اور اب اللہ نے مجھے بیٹا دیا. پھر آپ اگلے 129 دن شروع کرنے ہیں. تو جی آپ نے یہ پڑھا, اللہ جی پاک نے آپ کو بیٹا عطا فرمایا, اولاد. کیونکہ سورت کوثر میں 3 چیزیں تو بہت زیادہ ہیں. ایک تو رزق بہت ہے, دوسرا اولاد بیٹے ہیں, اور تیسرا بندش, کسی بھی قسم کا سفلی عمل بندش ہے اس کا توڑ ہے. ان نشان آقا ہوا لبتر. جی جی بالکل. آپ نے یہ فائدہ پایا, نفع یہ پایا. والے تو جی تو قیمت پتا نہیں مطلب اس کے بعد سے مجھے اس طرح سے مطلب مجھے اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ میرے سے چیزیں مطلب سب کچھ مطلب وہاں پہ کہتے ہیں اس کو چھین رہا ہے یا جی کچھ ہو رہا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی چیز ہے یا یہ میرا وہم ہے. اچھا. میرے مطابق تو اللہ کا کرم ہے آپ پہ, اور بہت کرم ہے آپ کے اوپر, اللہ کی رحمت ہے, بہت عطا ہے. آپ یہی وظائف مسلسل کریں محترم, جس سے آپ نے خیر پائی, نفع پایا, فائدہ پایا. آپ انہی تسبیحات وظائف کو توجہ سے کریں گے تو انشاءاللہ جی آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کو نفع ہوگا. جی میں ان سب وظائف کی آپ کو پھر سے اجازت دے رہا ہوں, جس سے آپ نے ویسے تھوڑے فائدے بتائے ہیں. جی صاحب اب میں نے
اب میں نے پہلے بھی آپ کو 3-4 دفعہ کال کی ہوئی ہے، تو میں نے اس میں بھی آپ کو فائدے آگے بتائے تھے، تو میں دوبارہ بتا سکتا ہوں جی کہ میں نے 12 تسبیحیں آزمائی ہیں، یا بدیو جائے بالخیر یا بدیو، کوئی بھی کام ہو آپ کا 12 دن میں ناممکن کام ہو جاتا ہے۔ 12 اور تسبیحاں ایک یا آپ کا بدیع، ٹھہریے جی میں جی اپنی بات اس لیے پھر دہرا رہا ہوں جی کہ پوری جی جی دنیا کال جی جی سنتی ہے اور بعض کے لیے عمل نیا ہوتا ہے۔ میں وضاحت کر دیا جی کرتا بالکل ہوں، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، اول آخر 12 دفعہ درود شریف، 12 تسبیحاں، 12 دن، اور آپ کہتے ہیں کہ ناممکن کام جی ممکن ہو جاتا ہے جی۔ اور کوئی عمل آپ کے اور مشاہدے میں، تجربے میں؟ یہ صاحب آپ کے جو سالانہ 11 روزوں کا عمل ہوتا ہے، تو اس میں بھی کوئی بھی مطلب کوئی ایسا کام ہو کہ جو آپ کا مطلب اس کام میں کون صدیوں سے سا عمل؟ بخشش ہو، وہ کہ جو آپ کا 11 روزوں کا عمل ہوتا ہے سال کے اینڈ ہاں، میں، 11 روزوں کا عمل یا 11 مسبب روزے الاسباب۔ سبھی بالاسباب جی جی، تو اس میں آپ کو پورا پڑھنا ہوتا ہے، یا سبھی بالاسباب بالخیر یا سبب لی الخیر، نہیں، یہ تو اس سے سبھی بھی آپ کو بالخیر جی، آپ فائدہ کو پورا ہوا، پڑھنا ہوتا اس سے ہے بھی آپ کو نفع ہوا۔ یہ چیز ہے، اس سے بھی نفع ہوا، اور کہتے ہیں ایک اور آپ کا عمل ہے، یا قادر ہو یا نافی ہو، 45 دفعہ میں نے جس کو بھی بتایا ہے، وہ اپنے انٹرویو پہ کیا ہے، وہ کسی بھی کام کے لیے کیا ہے، یا اس کو کوئی خوف ہوا ہے، تو اس کا وہ کام جو ہے نا بہت اچھی طریقے سے ہو گیا۔ اچھا، میں آپ کی کال بند کر رہا ہوں، کچھ تھوڑا تھوڑا وقت دے دوں، جی آپ کے لیے جی جی دعائیں ہیں، جی جی آپ کو ان تمام وظائف کی اجازت ہے۔ بس ایک چیز صرف ہے، جی شکریہ آپ جتنا بتا جی رہے ہیں نا، یہ سب موجود ہے، جی جی اصل یقین ہوتا جی ہے۔ جی بعض لوگ ایسا ہوتے ہیں، جی قریب رہ کے بے یقینی اور شک کی وجہ سے دور ہو جاتے ہیں، اور بعض ایسے ہوتے ہیں جی قریب رہ کے یقین کی وجہ سے قریب تر ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ جی یقین کی دنیا کا سفر کریں گے، ایسے ہی نفع پاتے جائیں گے۔ جی جی آپ جی جی کوشش کریں ترکی میں آئیں، میں دوبارہ آ رہا ہوں، میں جی، دوبارہ آ رہا اوروں کو ہوں بھی آگے دعوت ترکی دیں، آپ سے ملنے، میں نے ترکی میں آئیں انشاءاللہ، جی اللہ پاک کی جی رحمت ہو انشاءاللہ آپ پہ۔ دنیا نفع پا گئی اور خیریں پا گئی اور برکتیں پا گئی، الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم حضرت صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جی حضرت جی، میرا نام مریم ہے، جی یو کے سے بات کر رہی ہوں، جی بولیے۔ کینٹ سے جی۔ حضرت صاحب، پہلی بات، میرا بھانجا ہے، وہ پیدا ہوا 2 نومبر دوپہر 2:30 بجے، اتوار والے دن۔ جی تو آپ مجھے اس کا نام سجیسٹ کر دیں کہ اس کی آئندہ زندگی کے لیے وہ بہت آسانیاں ملیں، اس کو کامیابیاں اور عزت اور رزق برکت ملے۔ محمد حذیفہ، جی اور کوئی بات؟ حضرت صاحب، میرا نا کام بہت اچھا چل رہا تھا، اور ایک دم سے میری چیزیں سیدھی چلتے چلتے سب کچھ بند ہو گیا، تو کوئی رزق کا، روزگار کا، سب چیزیں الٹ ہو گئی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، نہ اور کوئی کوئی سبب بات نظر کہنا آ رہا ہے، چاہیں؟ نہ کچھ بن رہا اور ہے۔ کوئی جی بات؟ حضرت صاحب، آپ نے نا مجھے پہلے وظائف دیے تھے، ربی انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر 1000 بار، پھر آفاقی تو مزان والا عمل، یا کہارو پانی میں 1100 بار، ان اور سب بسم کی اللہ اجازت ہے، الرحمن الرحیم اللہ جا کے پاک نے ان کو وہ چھپ جائے۔ قبول کرے، سب کی اجازت ہے انشاءاللہ۔ اور حضرت صاحب، شروع میں نا اپنے رمضان کے شروع میں میری آپ سے بات ہوئی تھی، تو آپ نے مجھے یہ ابدی الجائے بالخیری 1200 بار یہ جی تسبیحات بھی بتائی تھی، یہ بھی میں کر رہی ہوں، تو میں بہت پریشان ہوں، آپ میرے لیے ذرا خصوصی دعا کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی۔ اچھا، آپ ویسے پریشان نہیں ہیں، ہو یہ رہا ہے، بہت کچھ مل چکا ہے، آپ جی اس سے الحمدللہ۔ زیادہ مل کے ملکہ برطانیہ بننا چاہتی ہیں۔ جی اللہ نے حضرت صاحب، میرے سے نوکریاں نہیں ہوتی، بس آپ دعا کر دیں، اللہ نے مجھے گھر آپ بیٹھے کو بیٹھے بہت سب کچھ نوازا مل ہے۔ جائے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، ان میں شکر گزاری کم ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں اگر بتا دیا فقیر کو نفع، تو پھر یہ کوئی شاید اور ایسی کوئی چیز بتا دیں جس کو دیکھیں ہر چیز سونا بن جائے۔ اللہ والو، آپ کو جو کچھ دیا آپ نے پایا، آپ نے مجھے تھوڑا بتایا، الحمدللہ۔ لیکن میرے استخارے میں آ رہا کہ رب نے آپ کو بہت نوازا ہے،
بہت نماز. بالکل، اور آپ کے وضاحت جی بالکل ایسے ہی ہے صاحب، میں نے بہت کچھ پایا الحمدللہ. بس اسی یقین کے ساتھ سفر طے کریں. رحمت ہے، برکت ہے، آپ کو وظائف کی اجازت ہے، اور انشاءاللہ کرم رحمت اللہ کے بہت فضل شکریہ سے. بہت شکریہ. السلام علیکم. مجھے بھیجیں بھائی، میں نے جو میسج کہے بھیج دو مجھے. آپ بھی جی انشاءاللہ. ترکی کانفرنس کی کوشش کریں آپ بھی. السلام علیکم. السلام علیکم حضرت جی. جی حضرت جی میرے آپ سے 2 سے 3 سوال ہیں. آپ کی کال بند کر دوں ایک تو نہیں تو پھر اونچا بولیں. حضرت جی وہ آپ نے مجھے اب میں دیا کیا تھا کروں؟ کہہ کے آخر کار یہی گر ہے. کال بند کر دو کہ فوراً اونچا بولنا شروع کر دو. میں کیا کرا؟ وہ ایک پیر صاحب تھے، گالیاں بہت دیتے تھے. آ رہی ہے آواز آپ کو؟ میں نے کہا بابا جی گالیاں کیوں دیتے ہیں؟ کہہ رہے بڑھیاں ہیں تو ماندیاں نہیں مائیاں. میں کہ اللہ مجھے یہ وقت نہ دے کہ میرے منہ میں گالیاں آئیں. کہہ رہی ہے مائیاں گالیوں کو بغیر نہیں مانتی. میں کہ یا اللہ نہ، یہ میری ترتیب نہیں ہے، نہ مجھے زندگی کی یہ چیز ملی ہے. اب آخر کار طریقہ یہی ہے کہ میں کال بند کر دوں، فوراً اونچا بولتے ہیں. میں کیا کروں؟ کہتے بابا جی جلالی بہت ہیں. گلا دبا کے آنکھیں جب باہر آتی ہیں، کہہ رہے آنکھیں کیوں دکھاتا ہے؟ تو نے گلا کیوں دبایا تھا؟ جی بولے. جی حضرت جی آپ نے مجھے وظیفہ دیا تھا، کچھ لوگوں سے پیسے لینے تھے. وَإِذَا بَطَشْتُم والی آیت کھلا پڑے. جبارین. جی جی تو وہ آپ نے کہا تھا اس کے ساتھ کچھ وظائف رہ بھی جائیں تو خیر ہے. اس سے پہلے میں پڑھ رہی تھی فَقُطِعَ دَابِرُ والی آیت. میرے خاوند کی کچھ عادات تھیں اس وجہ سے، جی تو وہ میں ابھی چھوڑ دی ہے، لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ یہ نہ ہو میرے خاوند دوبارہ اپنی اس دنیا میں واپس چلے جائیں. آپ کے فقوطیہ دابر والی قوم سے کیا فائدہ، یعنی اس آیت سے کیا فائدہ ہو؟ حضرت جی وہ ان میں تھوڑی بہتری آئی تھی، بہت ان کی گندی عادات تھی، میں بہت پریشان تھی. نہیں وہ نہ گنوائیں. پہلی بھی ایک کال ایسی آئی جی تھی کہ ان کال کرنے والے کو احتیاط کرنی چاہیے. مجھے بڑی تکلیف پہنچی، میں نے فوراً وہ کال کاٹ دی. ہر قسم کے لوگ یہاں سن رہے ہیں تو اس طرح کی باتیں مناسب نہیں ہوتی. تو آپ ماشاءاللہ، آپ کو کیا ان کی کچھ عادات میں فرق ہوا؟ یعنی جی بالکل جی، میں نے اسی لیے آپ سے وظیفہ آپ نے مجھے دیا تھا یہ. تو آپ نہ چھوڑیں، اس کی کچھ تعداد مقرر کر لیں، دن میں صبح شام کر لیں، نماز کے بعد کر لیں. آپ وہ نہ چھوڑیں، جی وہ آپ کریں. ٹھیک ہے. یہ دونوں آپس میں آیتیں کلیش تو نہیں کرتی نا، نہیں کریں، وَإِذَا بَطَشْتُم نہیں والی کریں، اور یہ سب؟ بلکہ دونوں مل جائیں گی تو طاقت بڑھ جائے گی. اللہ کے نام میں طاقت ہے. دو بھی آیت ہے، یہ بھی آیت ہے. اور جی کیا ٹھیک ہے، پایا آپ نے مجھے آپ کری سے؟ میرے دل کو سکون آ گیا آپ نے بات کی. حضرت جی ایک تو سچی بتاؤں تو یہ جو وَإِذَا بَطَشْتُم جبارین والی آیت ابھی کچھ ہی ہزار کی ہے، تو اس بندے نے میسج کیا ہے کہ وہ عید کے بعد کچھ پیسے دے گا، ورنہ تو فون بھی نہیں اٹھاتا تھا. ہاں جی. اور یا حفیظ و یا سلاموں سے اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ ہم جہاں پہ رہتے ہیں یہاں پہ اسٹیبنگ بہت ہوتی ہے، چاقو مار کے چلے جاتے ہیں، فون چھین لیتے ہیں. تو ہم سٹی سینٹر میں رہ رہے ہیں، جب بھی باہر نکلتے ہیں یہ یا حفیظ و یا سلاموں 11 بار پڑھتے ہیں. الحمدللہ کبھی بھی کچھ نہیں ہوا. الحمدللہ الحمدللہ. اور کسی عمل سے فائدہ ہوا؟ آپ بتائیے کسی ٹوٹکے سے. جی حضرت جی 4 سال پہلے اسی طرح فون پہ کسی عورت نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے آیت الکرسی لکھ کے رکھی ہے اپنے کچن میں، اس سے برکت ہوئی ہے. تو میں نے سن کے میں نے بھی کیا، اور واقعی اتنی برکت ہوتی ہے کہ فریج بھرا رہتا ہے، کہ اتنا کہ مجھے باہر دینا پڑ جاتا ہے، اتنا زیادہ بھرا رہتا ہے. اتنا زیادہ عطا ہوتی ہے کہ آپ کو باہر دینا پڑ جاتا ہے. جی آیت الکرسی لکھ کے رکھی ہے. جی آپ کی حضرت جی مجھے سارے وظائف کی اجازت دے دے پلیز. کتنی آسانی سے کال مل جاتی ہے آپ کی؟ مل گئی یا؟ حضرت جی میں تو دعا ہی کر رہی تھی. ایک دفعہ یہ بھی 41 ٹائم بسم اللہ پڑھی ہے، اور کل تراویحوں پہ گئی ہوں تو اذان اور اقامت کے درمیان دعا مانگی ہے. بس یہ کرشمہ ہی ہوا ہے جو مل گئی ہے. ابھی میں کانپ رہی ہوں کہ میری کال مل گئی ہے. کتنے عرصے کے بعد ملی ہے؟
حضرت جی میں نے آپ کو اسی رمضان میں کال کی تھی، لیکن پھر میں کشمکش میں تھی کہ اب میں وظائف کا کیا کروں، تو میں اللہ سے دعا ہی کری تھی کہ یا اللہ میری دوبارہ کال ملا دے، ایک بار ملا دے. انشاءاللہ ہم ترکی بھی آئیں گے، اللہ کرے آپ سے ادھر بھی ملاقات ہو جائے ہماری. 100% انشاءاللہ. وہاں تو پچھلی دفعہ میں نے ایک بندے سے 8 بار 4 بار 5 بار ملاقاتیں ہوئیں. میرا تو سارا دن جی یہی بالکل آؤں گی ملاقاتیں. میں حضرت جی، مجھے کام بھی چھوڑنا پڑا نا، میں ریزائن دے کے آؤں گی، میں آؤں گی ضرور اللہ مبارک انشاءاللہ. کرے. آپ کو ان تمام وظائف کی اجازت ہے. دعائیں فقیر کی. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ کال ملی ہوئی ہے لیکن آواز نہیں آ رہی. پہلے بھی UK کی کال تھی، اب بھی 44 کی کال ہے. السلام علیکم. آپ کا سسٹم کہیں نہ کوئی ہے صحیح، کوئی کمی بیشی ہے. اللہ والو، لوگ کتنی مشکل سے کالیں ملاتے ہیں، بہت محنت کر کے، اور یہی تھوڑا سا وقت، تھوڑا سا لمحہ ہوتا ہے. اب کال کاٹ رہا ہوں میں. السلام علیکم. السلام علیکم حضرت جی. وعلیکم السلام جی. الحمدللہ حضرت جی میری کال لگ گئی ہے، میں بہت خوش ہوں، شکر ہے اللہ کا. صدا حضرت جی خوش میں رہے. دعائیں کر رہی تھی، میں سورہ قریش پڑھ رہی تھی مسلسل، میری کال لگ جائے ایک دفعہ، میری مرشد سے بات ہو جائے. الحمدللہ حضرت جی میں بہت خوش قسمت ہوں. کتنی کالیں کی، کتنے عرصے سے؟ حضرت جی میں نے 300 سے زیادہ کالیں کی ہیں. 310 سے زیادہ. اور کتنے عرصے کے بعد کال ملی ہے؟ حضرت جی پورے سال بعد رمضان میں. پورے سال بعد. جی جی کہاں حضرت سے؟ جی بڑا بے چینی سے انتظار تھا. فرانس سے بول رہی ہیں حضرت جی میرے مرشد. سے کیا بے چینی کا انتظار تھا؟ حضرت جی 2 ٹائم جو آپ کی میری زیارت ہو جاتی ہے نا، میرے لیے سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. حضرت جی میرے دل کو بڑا سکون ملتا ہے، میری روح سکون میں آ جاتی ہے. حضرت جی میرے خاص توجہ مجھے چاہیے اللہ آپ کی. پاک مجھے بھی آپ جیسا سچا جذبہ عطا فرمائے، میری نسلوں کو بھی. اس لیے حضرت جی مجھے ایک میرے جی میرے مرشد میرے لیے دعا فرمائے کہ میری نسلیں جو نبکری سے جڑی ہوں، میری بڑی خواہش ہے جی. جی جی. اور میرے جو رشتہ دار دوست احباب صاحب ہیں، ان کے لیے خصوصی دعا فرما دیں، ان کی ساری مشکلیں اللہ تعالیٰ آسان فرما دے. آمین آمین آمین. حضرت جی میں سارے جو آپ وظائف بتاتے ہیں میں سارے کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ نے اتنا فائدہ دیا، اللہ تعالیٰ نے بے پناہ نوازا ہے. اور جی اللہ سے جڑنا، اللہ سے باتیں کرنا، اللہ سے مانگنا آپ نے ایسا سکھا دیا کہ دل سکون میں آ گیا، روح بھی سکون میں آ گئی ہے میری. اچھا اچھا اچھا. حضرت جی توجہ فرما دیں. انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک کی حضرت رحمت جی ہو. میں نے آج تک جو کچھ پڑھا ہے نا، میں جی آپ کو اور آپ کی نسلوں کو دیا کرتی ہوں. 45 لاکھ درود پاک ہے میرا، جزاک 25 لاکھ میرا کلمہ پہلا میں آپ کو دیا کرتی ہوں. جزاک اللہ جزاک اللہ. حضرت جی میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ مجھے اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے. آمین آمین. یہ جتنی بھی وظیفے تسبیحاں کر رہی ہیں، کبھی سوچا تھا کہ میں اتنا پڑھ سکتی ہوں؟ نہیں حضرت جی، اللہ نے ایسی برکت دی، میں حیران رہ جاتی ہوں. اور میرے لیے مزید دعا فرمائیں کہ میرا کوئی بھی چیز جو ہے نا میرے سے مس نہ ہو. کبھی سوچا نہیں تھا؟ نہیں حضرت جی، میں نے کبھی، میری اتنی اوقات ہی نہیں. انسان جب نسبتوں کے ساتھ لگتا ہے اور پھر یقین سے جڑتا ہے، پھر اللہ پاک جی غیب کے خزانے سے اس کے دل کی دنیا کو وسیع کر دیتے ہیں،
اور اس کی زبان میں اللہ جل شان ہو اپنی طاقت خاص کہ اس کی زبان اللہ کے نام لینے میں چلتی ہے، دل چلتا ہے، من کی دنیا بدل جاتی ہے. تو وہاں بیٹھے ہوئے آپ اس ملک میں بیٹھے ہوئے، کہاں فرانس کی بات کر رہی ہیں؟ ہاں جی جی تو حضرت جی. اللہ پاک نے کیا عطا کیا؟ بس ان تمام وظیفوں کی آپ کو اجازت ہے، ان تسبیحوں کی اجازت ہے، آپ یہی کرتے رہیں جی حضرت جی. اور پاتے رہیں اور انسانیت کو جی خیر ملتی رہے. جی میرے مرشد جب مجھے کوئی مشکل پریشانی ہوتی ہے نا، پہلے تو اللہ تعالیٰ کی اتنی کرم نوازی ہے نا، آپ کام میں میری رہنمائی فرماتے ہیں اور میری بیٹی کے نصیب کے لیے خصوصی دعا فرما دے، اللہ کی ایسا اچھا سبب لگا دے، کوئی نیک صالح بچہ دے اللہ میں دے. خواب میں کیا رہنمائی؟ جی مثلاً حضرت جی آپ نے مجھے نا وظیفہ بتایا تھا بیٹی کے رشتے کے لیے، یا بدی الجابی بالخیر یا بدی. جی میں پریشان تھی تو میں نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی، آپ نے فرمایا تھا کہ یہ پڑھنا ہے. حضرت جی 1.5 سال ہو گیا مجھے پڑھتے ہوئے، دعا فرمائی اللہ کوئی اچھا نیک سبب لگا دے، آمین رزق حلال والے حضرت جی مجھے مل جائیں کوئی. انشاءاللہ انشاءاللہ ہو گیا، اللہ کے نام کی برکت سے اللہ کر جی دیتا ہے. بیٹے کے کاروبار کے لیے بھی دعا فرما دیں، رحمت ہو اور یہ میرے لیے دعا فرمائیں حضرت جی کہ مجھے بار بار اللہ اپنے گھر کی حاضری نصیب فرما ادب دے. کے حج پہ میں ساتھ، گئی تھی حضرت جی. طلب کے ساتھ، ادب جی کے ساتھ، طلب جی کے ساتھ سب کو دے. جی الحمدللہ حضرت آپ کی جی. کال حضرت بند جی کر رہا ہوں میرے دعاؤں کے ساتھ جی انشاءاللہ انشاءاللہ. جی السلام السلام علیکم. علیکم. یہ جذبے والے ہیں اور جن کی وجہ سے فقیر بھی ان راہوں پہ چل السلام رہا، علیکم. یہ سچے لوگ ہیں. وعلیکم السلام. جی حضرت آپ آواز بند کریں. جی عرض کر رہا ہوں موبائل کا سپیکر بند کر دیں. ہاں جی حضرت صاحب، میں نے آپ سے ابھی فون پہ بات کی تھی تو لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، تو میں آپ سے یہی پوچھ رہی تھی کہ وہ بدوحا والا جو وظیفہ تھا میں اپنے بھائی کے لیے کر رہی ہوں، پچھلے 3-4 سال سے ایگزیکٹ ٹائم یاد نہیں ہے. تو جی میرا بھائی جو ہے وہ پاکستان میں ہے، میں کینیڈا میں ہوں. تو پلیز آپ یہ مجھے بتا دیجیے کہ یہ کتنے عرصے اور چلے گا اور کیا کنڈیشن ہے میرے بھائی کی، کیونکہ میرے بھائی سے میری کافی عرصے سے بات نہیں ہوئی ہے. میں نے عرض کیا تھا آپ کو، آپ کی کال کٹنے کے بعد بھی میں نے آپ کو جواب دیا. یہی تمام وظائف کی پھر سے اجازت دی ہے اور انمول خزانہ بہت زیادہ پڑھنے کو عرض کیا ہے، اور یہی جی وظیفے یہی تسبیحیں میں نے عرض کی ہیں کہ آپ اس کو توجہ سے کریں اور اس کو دھیان سے کریں. اچھا حضرت صاحب، آپ استخارہ کر کے بتا دیں کہ جو 4 سال سے میں یہ وظیفہ پڑھ رہی ہوں تو اس کی کنڈیشن میں فرق آیا ہے؟ اللہ کا علم کامل ہے، میرا علم کامل نہیں. میرے استخارے میں تو آپ کو بہت پایا، آپ نے بہت ملا، بہت حاصل کیا، اور ہر لحاظ سے فرق ہے، بہتر سے بہتری ہے. اور وہ بھائی کی کنڈیشن کا بتائیں. انشاءاللہ رحمت ہوگی، کرم ہوگا اللہ کے فضل سے. اس کو بھی اپنی راہوں شکریہ پہ اللہ لگا کا. لیں، اس کو بھی اپنی راہوں پہ خیر میں اس کو بھی لگا لیں، ہلو اس کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. اپنی راہوں پہ، جس راہوں پہ اللہ نے ہلو آپ کو لگایا ہے. کال کٹ گئی ہے، کال کٹ گئی ہے. ایک تو کالوں کا لوڈ بہت زیادہ. کتنی کالیں لی آپ نے؟ تم نے ریکارڈ بتایا کل تک کا صحیح نہیں بتا رہے. 73,494. اور میں نے کتنی کالیں لی؟ ادھر کالیں بلاک ہو گئی میری بھی. اور میں نے کتنی لی 73,494 میں سے؟ اٹینڈ کتنی ہوئی؟ کل تک 324. 73,494 میں نے 324 کالیں لی ہیں. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। हालांकि हमने पाकिस्तान को ब्लॉक किया हुआ है, ये पाकिस्तान की कालें नहीं आ रही, सिर्फ बाहरले मुल्क की आ रही हैं। कालें कट रही हैं, इंडिया की कालें मैं दानिस्ता काट रहा हूं, सबको मौका मिले। अब मैं इंडिया की काल ले ली मैंने फिर, ताकि सबको थोड़ा थोड़ा मौका मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम। वो काल भी कट जाती है, इतना लोड है कि कालें, या तो कोई डाडा बंदा आके दूसरी काल काट देता है। अस्सलाम वालेकुम। काल मिली हुई है, इंडिया की काल है 91 से। अस्सलाम वालेकुम। वो भी कट गए। अस्सलाम वालेकुम। कालें कट रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। यार हमारा एक सबक है बहुत जबरदस्त किस्म का कि लोगों के काम कैसे बन रहे हैं, और पूरी दुनिया में लोग 73,000 कितने सौ कितनी कालें, और मैंने कितनी ली? 324 कालें ली। ये हमारे मेन स्विच से फिल्टर होके 70,000 कॉलें आगे आई हैं, उससे पीछे लाखों कॉलें, जिसकी वजह से हमारे सर्विस प्रोवाइडर ने हमें नोटिस दे दिया कि किसी भी नंबर बंद कर देंगे। ये तो मेंस हैं, वो क्या लफ्ज है भी मुझे तो पता नहीं है। मेन स्विच जो है उससे फिल्टर होके कॉल्स आगे आएंगे, इससे पीछे लाखों की क्यू लगी हुई है, जिसकी वजह से हमें कल का नोटिस मिल गया, वो किसी भी नंबर बंद कर देगा। इतनी ज्यादा कालें हैं, क्या किया जाए? दुनिया मिलना चाहती है, और दुनिया के काम बने हैं, और बने अल्लाह के नाम की बरकत से हैं, कलाम इलाही की बरकत से हैं। किसी की औलाद मिल गई, किसी का रिस्क मिल गया, किसी का घर बस गया, किसी की जिंदगी बस गई, और सब कहते हैं हमें अल्लाह मिल गया। इससे बड़ी बात क्या है? ये एक अनोखी दुनिया है, अनोखा निजाम है। हाँ जी। आप बैठे बैठे ना इन वज़ाइफ में से वज़ाइफ चुने, और आप चुनेंगे वज़ाइफ तो आपको एहसास होगा कि लोग हेलो, अस्सलाम वालेकुम। बस कैसे पा रहे हैं करके। वालेकुम सलाम जी। मेरा नाम शिजरा है। मुझे सबसे पहले तो अपना इस्तिखारा करवाना है। जी। मैं शादीशुदा हूँ। जी 4 साल हो गए मेरे निकाह को। मेरे हस्बैंड का नाम काशिफ हुसैन है जी और मेरा नाम शिजरा नदीम। जी। इस्तिखारा इसका करवाना है कि मेरे हस्बैंड मेरे साथ ना अच्छा नहीं रहते, जबकि उन्होंने मुझसे अपनी पसंद से शादी की थी। जी। लेकिन दूसरा ये कि मुझसे शादी से पहले उनकी एक और शादी हुई थी जिससे उनकी डाइवोर्स हुई, जी। और वो अपनी एक्स वाइफ के साथ अभी तक कांटेक्ट में हैं, जिसकी वजह से जो एक सबसे बड़ी मेन रीजन है हम दोनों हस्बैंड और वाइफ के बीच झगड़ों की।
ہمارا جب بھی مطلب جھگڑا ہوتا ہے صرف بات ڈائیورس تک جاتی ہے. تو میرے ہسبینڈ مطلب مجھ سے اتنا بدظن ہے اور مطلب وہ اتنی نفرت کرتے ہیں مجھ آپ سے کو کہ وہ میری کمپرومائز طرف کرنا دیکھنا ہوگا. بھی نہیں چاہتے. ادھر بھی 3 نقطے ہیں, ادھر بھی 3 نقطے ہیں, کاشف ادھر بھی 3 نقطے ہیں. آپ کو کمپرومائز کرنا ہوگا اور صرف 3.25 ساڑھے 3 سال, یہ لکھ لیں میری بات کو. اللہ کا علم کامل ہے, میرا علم کامل نہیں, دعویٰ نہیں کروں گا. آپ بے شک. صرف 3.5 سال کمپرومائز کر لیں, چھوٹا بنا لیں, جھک جائیں اور اس کی صبح کو صبح کہہ دیں, شام کو شام کہہ دیں. جی بس آپ نے ابکری سے کیا پایا؟ آپ الحمدللہ بہت کچھ. کیسے؟ یہ چونچاں آ میں رہی ہے نے بچے کی. جی میرا بیٹا ہے 3 ماہ کا. میں نے ابکری کی وہ ویڈیو آپ کی دیکھی تھی, سورہ اخلاص کی 2 تسبیح صبح شام, میں نے وہ پڑھنی شروع کی تھی. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نعمت دی الحمدللہ. اور وہ بخشنی تھی حضرت ابراہیم اور زکریا علیہ السلام کو. جی بالکل بالکل. ہاں, اور انہوں کو بخشی یا ملک اور استاد کو بخشی؟ میں جو پڑھتی تھی, میں نے جو ویڈیو دیکھی تھی اس میں آپ نے بتایا تھا کہ نبی جی. پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کہ اس کی تمام آل کو ہدیہ کرنی گھرانے کو. اور بی بی فاطمہ کے, جی بالکل, ان کے وسیلے سے سب سے دعا مانگیں. جی جی. حضرت صاحب کوئی پڑھنے کے لیے کچھ ایسا آپ بتا نے دیں کہ چلیں ہمارے جھگڑے نہ ہوں. آپ نے اور کس عمل سے نفع پایا؟ میں لا خلابہ کی تسبیح پڑھنا شروع کی ہوئی ہے, کھلا پڑھ رہی ہوں. بٹ میں نے اپنے نیت کی تھی کہ میں 1.25 لاکھ مکمل کروں گی. اچھا ایسا ہے, یہی اور 2 اس کے تسبیح, علاوہ افاحسبتم کی آیات. یہی 2 تسبیح قل هو اللہ کی صبح شام پڑھ کے حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں. اور حضور کے گھرانے میں حضور کی بیویاں, بیٹیاں, بیٹے, داماد, نواسے, نواسیاں حضور کا گھرانہ ہے, اہل البیت ہیں, ان کو ہدیہ کریں. جی اور ان کا ہدیہ پھر اپنے میاں کو دل کو کریں, اپنے دل کو کریں. اور ٹھیک ہے. پھر اس کا انشاءاللہ جیسے پہلے رب نے رنگ دیا, عطا کیا, اس طرح اب بھی اسی سے ہی ملے گا. اور انشاءاللہ آپ تھوڑا سا کمپرومائز کر لیں, آپ سے عرض کر رہا ہوں, بس صرف 3.5 سال. جی ٹھیک ہے. تو اگر اینٹ کا اور جواب حضرت صاحب پتھر سے جی ہوگا, جی پتھر کا اینٹ سے ہوگا, تو پھر تو نہیں ہوگا. بالکل. حضرت صاحب ایک اور معاملہ ہے, میں یہاں پہ یو کے میں ہوں پچھلے 3.5 سال سے. جی ہمارا یہاں پہ نا ویزا کا بہت زیادہ پرابلم چل رہا ہے جب سے ہم آئے ہیں. جی. تو اس کے لیے پڑھنے کے لیے کچھ ایسا عمل بتائیں کہ ہمارے ویزے کے معاملات ٹھیک ہو جائیں. سب کچھ یہی ہے. اور جو سارا دن وظیفہ کر رہے ہیں وہ بھی, سب وظیفوں کی اجازت ہے, کریم کا کرم ہے, آپ کو فائدہ ہے, نفع ہے, اور انشاءاللہ مزید خیر ملی ہے اور ملے گی. یقین والے کو ملتا ہے. اور بے شک بے شک. اور حضرت صاحب یہ میں چاہتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ اپنی ایکس وائف سے کانٹیکٹ ختم کر دیں. کوئی اللہ میں والے, بہت سمجھانے کی کوشش اللہ کی ہے. والے اصل میں ہسبینڈ نہیں ہے وہ. آپ تھوڑی سی ہنسیں گی وہ بینڈ ہو جائیں گے. بس ہنس بینڈ, بینڈ کہتے ہیں ٹیڑھا میڑھا میسج, وہ آپ کی محبت میں آپ کے ساتھ ہو جائے گا. مسکراہٹ, یہ بھی بہت بڑا وظیفہ ہوتا ہے. ہنس بینڈ, ترجمہ میرا ہے, انگریز کا نہیں ہے. جی دعائیں فقیر کی, آپ کو جو دیا ہے اس پہ توجہ بڑھائیں. انشاءاللہ سب کرم ہے, پہلے بھی کرم ہوا ہے, آپ نے بہت پایا ہے, کریم اور عطا کرے گا. ترکی کانفرنس میں آنے کی کوشش کریں. انڈیا کی کالیں مسلسل کاٹ رہا ہوں. سب کو موقع دینے کی کوشش کر رہا ہوں, اللہ کرے ہو جائے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی صاحب استخارہ کروانا ہے. جی
जी मेरी बेटी का है मामला, जी जी उसका थोड़ा सा सुधारा करके बताएं। वो उसका ना थोड़ा सा ज़हन बदल गया है, तो वो राह रास्त पे आ जाए, दुआ करें। एक तो ये काम, और कोई बात कहना चाहेंगे आप? और मेरी ये बेटी लगती है तकरीबन बड़ी, उसका ना बच्चा हकीम साहब बीमार है, जी, उसका भी थोड़ा सा सखारा कर दे, वो कब ठीक होगा? और कोई बात? जी ये 2 बातें हैं बस। मोहम्मद अली नाम है उसका बेटे का, मेरी बेटी का नाम है हिना नसीम। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हम इटली से बात कर रहे हैं हकीम साहब। इटली से। क्या पाया आपने अबकरी से? हकीम साहब पाया तो बहुत कुछ है क्या पाया? जी, लेकिन हकीम साहब जो आपके, हम मिल तो नहीं सके, आपको ना बात हुई है, लेकिन ये सुन के ना नेट पे, हाँ, तो जो आप बताते हैं वही अमल करते हैं हम। पहली दफा बात हो रही है? जी जी पहली दफा। कितने साल के बाद? हकीम साहब मैंने तो अभी पहले रमजान से शुरू किया था। कॉल करनी? हाँ जी कॉल मिल गई, लेकिन हकीम साहब हम 2019 से आपसे जुड़े हैं। 19 में? हाँ जी, तो इतना अल्लाह पाक ने सुकून दिया है ना, अल्लाह की तरफ मतवज्जा हुए हैं जी। तो ये बेटी है मेरी, जो जिसका बेटा बीमार है, वो भी 2019 से हम ना, ये मेरी हमसाई भी है, मेरी बेटी भी है तकरीबन, तो इसका बेटा बीमार है, प्लीज उसके लिए बहुत दुआ करनी है। अबकरी से क्या पाया आपने? हकीम साहब ये अस्सलाम वालेकुम जी, अबकरी से क्या पाया? अस्सलाम। अबकरी से मैंने ना माशाल्लाह बेटा पाया है। इस अमल से आप के 1.25 लाख मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, और सूरत बकरा की सूरत पढ़ी है चांद के हिसाब के साथ भी जी। तो अल्लाह ताला ने मुझे 10 साल बाद बेटे से नवाजा है। ला इलाहा इल्लल्लाह 1.25 लाख दफा पढ़ा है? जी जी बिल्कुल। और क्या पाया आपने अबकरी से? और सूरत कौसर का अमल करती हूँ, जिससे अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क़ में बरकत दी है, बहुत बरकत है अल्हम्दुलिल्लाह, घर में सुकून है अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो बस मेरे बेटे के लिए मुझे इस्तिखारा करके बता दे। मोहम्मद अली नाम है उसको, और अब बाप का नाम उसका वैस है। क्या बोलूं? हकीम साहब मेरी भी बेटी का बताना है आपने। अच्छा सुने ना, दोनों सुने। जी जी जी। सरकार मदीना का फरमान है, जो 70,000 कलमा पढ़ता है अल्लाह उसकी मगफरत करता है। सोचें, मौत के बाद की जिंदगी 100 साल, 1000 साल, लाख साल, करोड़ साल, क्योंकि वापसी नहीं है। जिस अमल से वो बन सकती है, उस अमल से क्या दुनिया के मसाइल हल नहीं हो सकते? इन्होंने 1.25 लाख दफा कलमा पढ़ा, रब ने 10 साल के बाद बेटा अता फरमाया, और सूरत बकरा का वो अमल भी किया जो हर चांद की पहली तारीख को एक बार रोजाना करते हैं, 7 दिन। तो ये अमल जितने भी आप पढ़ रहे हैं, आपकी बेटी के लिए, आपके लिए बहुत फायदेमंद हैं और बहुत नफे हैं इसमें। आप बेटी को कहें कि वो अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बहुत पढ़े, लेकिन पहले 40 बार सुबह शाम सूरत फातिहा पढ़े, और सारा दिन खुला ये पढ़े, और बाकी वज़ाइफ जितने आप कर रहे हैं वो कर रहे हैं, उनकी इजाजत दे रहा हूं। हकीम साहब ये जो बेटे जिसकी ये मोहम्मद अली नाम है, उसने पढ़ना, मेरी बेटी के लिए क्या मैं पढ़ूं? सबके लिए यही है। अच्छा, ये अब सूरत फातिहा पढ़नी है? तरीका तो मैंने सारा बताया दुनिया है, का नाम बोलो। तरीका मैंने बताया है, रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा। आप ये अमल कुछ अर्सा लगातार करें, आपको फायदा होगा, फायदा हुआ है, नफा होगा, नफा हुआ हकीम है। साहब ये बेटी ने लिसनत करना है, बेटी ने, उसका कोई बताएं। यही वजीफा यकीन वाले के लिए तो ये काफी है, बेयकीन के लिए बहुत कुछ पढ़ा है और बता दें तो फिर या ऐसा करें। हकीम साहब हमें पूरा यकीन है, आपके मुंह का निकला जो लफ्ज है ना, वो पूरा होता है। अल्लाह कर आपने देता जो है, मुंह से निकाल दिया ना,
اللہ की तो रहमत से अब हो हमें जाता है, यकीन है अल्लाह अपनी रहमत से लाज रख लेता है, करीम करम कर हकीम साहब, हमें आप पे आंखें बंद करके यकीन है, जो आपने बोल दिया ना, रहमत बस हमारा ये कि पत्थर पर लकीर है, ये काम होगा करीम इंशाअल्लाह। करीम का करम है। अस्सलाम वालेकुम। तुर्की कॉन्फ्रेंस में आए, खुद भी औरों को भी दावत दें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम हजरत जी। जी हजरत जी, मेरे 2-3 मसले हैं। जी तो सबसे पहला मेरा मसला है, मेरे बेटे वो ना, उसको कारोबार भी उसने किया हुआ है जी। और उसके पास उसको जॉब भी नहीं मिली मेरी। एक तो ये मसला, और जॉब थी लेकिन उन्होंने निकाल दिया। और कोई मसला? तो दूसरा मसला है कि उन्होंने कारोबार किया हुआ है गाड़ियों का जी और एक ऑनलाइन काम किया, जी। लेकिन दोनों नहीं चलते। और कोई बात? और तीसरा मेरा बेटा है, उसका ना वो बीमार है जी और उसको कमर की प्रॉब्लम है और डॉक्टरों ने बोला कि इसका इलाज कोई नहीं है, तो आप सिर्फ ना रेस्ट करो और वजन नहीं उठाओ। बस। अब मैं इन तीनों चीजों का जवाब दूं? जी। आपने कोई और बात तो नहीं कहनी? नहीं हजरत जी। क्या पाया अबकरी से आपने? हजरत जी, अबकरी से तो बहुत कुछ पाया। अगर बताएंगे तो फिर इजाजत दे दूंगा मजीद। जी जी हजरत जी, मेरा पहला था कि मुझे सूरह काफिरून से बड़ा फायदा हुआ था। मैंने वो पढ़ा था और तेल पे दम किया, पानी पे दम किया। जी। तो वो तेल अभी भी मैं इस्तेमाल करती हूँ। क्या फायदा हुआ? और दूसरों को भी देती हूँ। जहां भी दर्द हो वो तेल हम इस्तेमाल करें। 1000 खाने में भी 1001 बार सूरतुल काफिरून बिस्मिल्लाह के साथ अव्वल आखिर दरूद शरीफ जो बंदा जैतून के तेल, पानी, शहद वगैरह पे दम कर ले और फिर उसको लगाए, पिए, खाए, तो उसकी लाइलाज बीमारियों के लिए, दर्दों नहीं सिर्फ लाइलाज बीमारियों के लिए, दर्दों के लिए भी बहुत ही फायदा हुआ। आपको भी हुआ? जी हजरत जी, उससे तो वो तीर निशाने पे लगा। और लोगों को भी देते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप तो मासी दम वाली मशहूर हो गई होंगी, तेल वाली। जी हजरत साहब, माशाल्लाह। और जिसको भी जरूरत होती है मैं दे देती हूँ। और किसी अमल से आपको फायदा हुआ? जी हजरत जी, जो पहले ना मेरे जिस्म को नीले निशान पड़ते थे जी। और रात को जो आपने अमल बताया हुआ है ना, राइट साइड पे 3 दफा कुलो वाला, हाँ हाँ हाँ, लेफ्ट पे और सीधे। जी जी जी। तो वो मैं जब से शुरू की है ना, तो मुझे अब वो निशान भी नहीं पड़ते और नींद भी ठीक आती है जी। उससे मुझे बड़ा फायदा हुआ है। और मैंने अपने बच्चों को भी बताया, वो भी करते हैं और मेरे हस्बैंड भी करते हैं। जो बंदा चाहता है कि उसकी नींद पुरसकून हो, उसकी जिंदगी में चैन सुकून हो, राहत हो, खुशियां हो, तो वो सोते हुए 3 दफा कोलो वाला दाएं, 3 दफा बाएं, 3 दफा सर, 3 दफा पाँव, ये चारों तरफ नियत करके पढ़ ले और आसमान की तरफ भी। आपको इसका बहुत फायदा हुआ। जी हज़रत जी, या हाफिजो या सलामो पढ़ती हूँ, या हाफिजो या सलाम, और वो बेड टी वाला अमल जो। हाँ हाँ हाँ। अल्लाह पाक की रहमत हो। आपकी कॉल बंद कर रहा हूं लेकिन दुआएं देता हूं। पहले इन तमाम वज़ाइफ की इजाजत देता हूं। और अल्लाह पाक ने आपको बहुत नवाजा। किस मुल्क से बात कर रहे हैं? बहुत नवाजा। हालैंड से बात कर रही हूँ। हालैंड से बात कर रहे हैं। बहुत अल्लाह ने नवाजा है। और बस इसी तरह यकीन की दुनिया का सफर जारी रखिएगा और ये सफर आपको, आपकी नस्लों को कामयाबी के सफर तय कराएगा। हमेशा इज्जत के ताज
खैरें और बरकतें। यकीन के इस सफर को जारी रखिएगा, सदा खैरें आपके इंशाल्लाह साथ हो। हजरत जी मेरे बच्चे को काम मिल जाए और इनके कारोबार चल जाए। दुआएं, यही वज़ाइफ सारे। फिर से इजाजत, दुआएं। और या मुसब्बिबुल असबाब वाला वजीफा जो 1100 दफा है, 11 तस्बीहां, उसको बहुत तवज्जो से करें। 21 दिन का आपको इल्म है इंशाल्लाह। जी वो मैं कर रही हूँ हजरत जी। और तुर्की कॉन्फ्रेंस में आप भी आए, दूसरों को भी लाएं, वहां बहुत खैरें इंशाल्लाह बरकतें मिलेंगी। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। आप अबकरी के नाम पे लोगों को दे क्या रहे हैं और बांट क्या रहे हैं, और लोगों को किस काम पे लगा दिया आपने अबकरी के नाम? अबकरी के नाम पे किस काम पे लगा दिया? लोग लगे किस काम पे हैं? और फिर कयामत के दिन अगर तारिक जैसे बंदे का जज्बा सच्चा हुआ तो नदामत नहीं होगी कि मेरे बंदों को तुमने किस काम पे लगाया था, बुत परस्ती पे लगाया था। अस्सलाम वालेकुम। मोबाइल का स्पीकर बंद कर दें, मोबाइल का स्पीकर बंद करें, जगह बदल लें। बात कर रही हूँ मदीने से। आप जगह बदल दें अल्लाह वाले। अस्सलाम, जी बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। शेख साहब मैं मदीने से, मैं सऊदीया से बात कर रही हूँ। हम मदीने के रहने वाले हैं। जी। और हेलो जी मैं बात सुन रहा हूँ, बात करें। हेलो बात करें। अच्छा शेख साहब मैं बताना चाह रही थी आपको कि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मदीने में रहते हैं जी। बस बहुत परेशानी है बच्चों की तरफ से जी। यानी उनके ज़हनों पे बहुत बहुत असर है, पता नहीं किस चीज़ पर। अल्लाह ने सब कुछ दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बावजूद वो लोग बहुत तकलीफ और बेहद परेशानी और गम में रहते हैं। और अब तो ये कहने लगे कि आपने मैंने उन पे जादू कर दिया है, इसलिए उनको ये सारे गम आते हैं। माशाल्लाह 7 बच्चे हैं, एक बच्चा ठीक है लेकिन 6 बच्चे तकलीफों में हैं। किसी की शादी नहीं होती, किसी के काम नहीं चलते, बहुत मुश्किलें पड़ती हैं। उसके सारी मुश्किलों का कहते हैं कि आप सबब है, मैंने उन पे जादू कर दिया है। तो अब हम उससे डरने लगे हैं। मेरा खाना भी आपने अबकरी के कौन से वजीफे किए? आपने अबकरी के कौन से वजीफे किए जिससे आपको फायदा हुआ? अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके दिलों को सुकून और राहत दे दे, आपने और उनके दिलों को खुशी दे दे। अल्लाह ने अब कॉल मिली है, वो मेरी तो सुनेंगी नहीं, बड़ी मुश्किल से कॉल मिली होगी। और हर फतवा और तकलीफ और रोना, किसी बेटी का घर नहीं चलता, किसी का कुछ, बहुत ही मसले हैं। अस्सलाम तो वालेकुम। आपको ये वजीफा बता दिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारी अस्सलाम वालेकुम। आसान कर दे। आवाज जारी है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं कुछ बात करूं, सुनेंगे? जी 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 ठीक है। आपने अबकरी से क्या पाया? वो पूछ रहे हैं आपने अबकरी से क्या ना उनको ना दे बात, आप बता दें। मैं सुनती हूँ हमेशा, लेकिन अभी मैंने अमल नहीं शुरू किया है। अच्छा ठीक कोई है, खास। आप उनसे बात कराएं, साथ जो बैठे मुझे उनसे आपसे बात, इजाजत चाहिए और अमल चाहिए। आप जो साथ बैठे उनसे बात करा दें। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ, अब आपने बात सुननी है मेरी। जी। एक तो ये जितना पढ़ रही हैं इनको इजाजत है, जी। दूसरी ये है कि ये या और ये भी आप भी या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी वाला अमल 12 तस्बीहां वक्त निकाल के 12 दिन करें, और 12 दिन के बाद कोई चीज बांट दें मीठी, फिर 12 दिन करें, और सारा दिन आप खुला सिर्फ या फत्ताहो पढ़ें, या फत्ताहो। इंशाल्लाह सारी बाकी वजीफे भी कर रहे, बाकी तस्बीहां भी कर रहे, इससे भी इंशाल्लाह आपको फायदा हुआ, आपको नफा हुआ, और मजीद अल्लाह की रहमत से होगा। आप ये कुछ अरसा लगातार करेंगे, आपको इंशाल्लाह खैर मिली है।
रहमत होगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। ठीक है, मैं दुआ करूंगा, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह पाक आपकी हमेशा सारी जरूरतें गैब से पूरी करेगा, करीम करम फरमा। मेरी बात समझ आई आपको? जी जी समझ गई, जज़ाकल्लाह खैर। रहमत रहमत। अस्सलाम वालेकुम। जी असल में दुआ का वक्त करीब है, चाहता हूँ एक दो कालें ले लूं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। जी हजरत साहब मेरी आवाज़ आ रही है? जी, आप बोलिए। जी हजरत साहब मैंने ना इस्तिखारा कराना था जी कि हमारे ना काम एकदम से शुरू तो होते हैं जी लेकिन फिर रुक जाते हैं। जी और ना हजरत साहब मेरी बहन है, उसकी औलाद नहीं है, उसके लिए भी कुछ बता दें। आज अगर आप माशाल्लाह फोन मिला रही हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं स्पेन से बात कर रही हूँ। मैं सुन रही थी सूरत कौसर वाले, काफी लोगों ने बताया है। और सूरत कौसर वाला, दो तस्बीह सूरत कुल हुवल्लाह इखलास वाला अमल और सूरत बकरा वाला जी अमल, आज बहुत से लोगों ने अपने अमल बताए औलाद के लिए, जी और जी अल्लाह पाक ने उन्हें 10-10 साल के बाद इससे भी ज्यादा औलाद की सादतों से नवाजा है। तो आपने अबकरी से क्या पाया? हजरत साहब मैं सूरत कौसर तकरीबन कोई 8-9 साल से पढ़ रही हूँ। जी उससे ये हुआ है कि मतलब कारोबार बढ़ता है। जी पहले हमारे पास कोई कारोबार नहीं था, अब 3-4 हैं। जी लेकिन उसमें जो है वो कहे ना कि बहुत ज्यादा तरक्की वो नहीं होती, बराबर बराबर काम चलता है। अच्छा अच्छा। और हजरत साहब जो मेरे हस्बैंड है ना, उनके लिए भी कुछ बता दें कि वो बात मान लिया करें, बात नहीं मानते। मैं रब्बाना हबलाना वाली दुआ भी काफी टाइम से रुकू में पढ़ती हूँ। रब्बना हबलना की दुआ तो अत्तहियात में पढ़ते हैं। रब्बे जी जालिम। अत्तहियात में हजरत साहब वो कॉल मिलती है ना एकदम से घर। जी जी जी। और आपने अबकरी से क्या पाया? जी हजरत साहब एक जब कोई भी मुश्किल अगर फौरन हल करानी हो तो आपके वालिदैन को सूरत अखलास 3 बार और सूरत फातिहा में पढ़ के हदिया करती हूँ, तो मेरा मसला उसी टाइम उसी जगह खड़े हल हो जाते हैं। फिर बताएं ये और चीज। या बदियुल अजायब जी, जी हजरत साहब जब कोई इमरजेंसी एकदम कोई मसला बने, जी मैंने उम्रे पर जाना था, मेरी फ्लाइट जो थी वो कहते हैं कि आपकी चांस पे सीट है। जी, आपने क्या पढ़ा? तो वहाँ जी सूरत अखलास 3 बार और सूरत फातिहा 1 बार, फिर? इस तरह मैं निसाब पढ़ती गई तो आपके वालिदैन को हदिया करती हूँ। तो मैं अभी जब मैंने कॉल मिलानी तब भी मैं इसी तरह ही करती हूँ कि हजरत साहब के वालिदैन को हदिया करके तो मेरी कॉल मिल गई है। और अगर कोई मतलब उससे मसला फौरी हल हो जाता है। जी। और अगर कोई टाइम बीच में हो तो या बदियुल अजायब बिल खैर या बदियो वाला वजीफा जो जी जी 1200 बार वो 12 दिन करती हूँ, तो वो उससे 15-16 दिन में मेरा मसला हल हो जाता है। बाकी हजरत साहब ये बस एक औलाद वाला मसला है, इसमें क्या नजर बद है या है तो मेडिकल रीजन भी, लेकिन मेरे हस्बैंड जो है वो इलाज। एक तो आपके मियाँ आपकी बात नहीं मानते जी। आपको तो सब वज़ाइफ दे चुका हूँ और माशाल्लाह आप बहुत कीमती वजीफे कर रहे हैं, बहुत लाजवाब वजीफे कर रहे हैं और उससे आपको बहुत बरकत और खैर मिली है। आप खुशकिस्मत हैं, आपके अंदर दरअसल अदब और कदरदानी है। अदब और कदरदानी से अल्लाह पाक बहुत सादतें और नेमतें अता फरमाते हैं, बहुत सादतें और जी हज़रत साहब मैं सूरत रहमान भी 250 बार आपको हदिया की है रमजान में, और हर नमाज के बाद सूरत तकासुर पढ़ के भी आपकी नस्लों को अल्लाह मुबारक करे आपको इन तमाम वज़ाइफ की, और औलाद के अमल जो आपको आज मिले हैं वो करेंगे। अल्लाह आपको बेटे औलाद नेमतें अता फरमाएगा और खैरें अता फरमाएगा। दुआएं हमारे साथ नजर बद या बंदिश
का मामला? सब कर्म हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी जी मैंने अबू धाबी से बात कर रही हूँ। जी पिछले साल आपसे मुलाकात हुई थी तो आपने मुझे या कादिर या नाफी वाला वजीफा दिया था। जी वो वजीफा तो मैं पढ़ती हूँ और सारे दिन खुला पढ़ती हूँ, और इसके अलावा मेरी जिस्मानी मसाइल बहुत है और मेरे बेटे के बारे में मैं और कोई बात कहना और चाहें आप? आपसे इस्तिखारा भी कर। और मेरे ये बात है, मेरे हस्बैंड की जॉब भी खत्म हो रही है ना, कि मैं इसको कह रही हूँ मदीना चले जाएंगे, उधर जाएंगे और उधर बच्चों के एडमिशन भी इस्लामिक स्कूल में करवा देंगे। यहाँ पर माहौल ऐसा नहीं है तो, लेकिन वो कह रहे हैं उधर कर मेरा काम तो नहीं होगा, मुझे जॉब नहीं मिलेगी, तो इसके लिए मुझे इस्तिखारा करना है। क्या पाया आपने अबकरी से? अबकरी के साथ तो मुझे 2 साल हुए जुड़े हुए, माशाल्लाह बहुत फायदा हुआ है मुझे। जिस्मानी मतलब पेट मेरी बहुत खराब थी, जब सब से जुड़ी। मोबाइल का स्पीकर बंद कर दें, मोबाइल का स्पीकर बंद कर दें। जी मुझे बहुत फायदा हुआ अबकरी से। क्या? पहले मैं जिसे तबीयत बहुत खराब होती ना, सेहत खराब होती थी, अभी जब भी कोई आपने जो हदिये बताए ना, हदिये दिया करो मलाइका को और हुजूर सल्लम को और उसके सहाबा को, जितने मैं हदिये देती हूँ ना तो फौरन मेरी तबीयत सही हो जाती है। हाँ हाँ हाँ। और क्या उससे पाया? मुझे बहुत फायदा होता है हदियों से। और अभी मुझे ये मुश्किल है ना, अभी मेरे बेटे ने मैट्रिक किया, वो मोबाइल मांगता है और इतना तंग किया हुआ है कि मोबाइल दे दूं कि नहीं दे दूं, इसका क्या करूं? इसको मेरा तो ये इरादा है कि ये हिफ्ज कर ले मुकम्मल, ये कह रहे नहीं मैं हिफ्ज के साथ मुझे मोबाइल भी दे दो। अच्छा, आप एक काम करें, आपको जितने वज़ाइफ दिए हैं वो करते रहें। सूरत अलम नशरह 40 बार सुबह, सूरत वज़्ज़ुहा 40 बार शाम को। आप ये ना छोड़ें, अपने तमाम मसाइल का तसव्वुर करते हुए, और हर नमाज के बाद एक तस्बीह या माने हो अपने बेटे और अपने मसाइल का तसव्वुर करते हुए। कॉल कट गई है, रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा, ये करते हुए करें, आपको इंशाअल्लाह तमाम वज़ाइफ की इजाज़त है, बरकत भी है, और आपके काम सारे अल्लाह की रहमत से हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। बस ये आखिरी कॉल ले लेते हैं, फिर दुआ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बात कर रही हूँ आप लोग। जी हाँ, आपकी कॉल बंद कर दूं? ऊंचा बोले। जी मैं आयरलैंड से बात कर रही हूँ। आयरलैंड से बात कर रही हैं, बोलिए। अल्लाह वाले मोबाइल का स्पीकर बंद कर दें, आपकी आवाज कट रही है, ऊंचा बोलें। मेरे पास ना घर नहीं है। जी, एक तो अल्लाह से घर लेना चाहते हैं, और दूसरा और मेरे हस्बैंड का कारोबार के लिए दुआ कर दें। जी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और आखिरी बात, मेरी बेटी रात को बहुत डरती है, उसका नाम एजल है। अच्छा अच्छा अच्छा। अल्लाह पाक की रहमत होगी। आपने अबकरी से क्या पाया? मैं आपकी दुआओं से यहाँ पे आ गई आयरलैंड। एक तो ये आयरलैंड आ गई, और मैं जो भी मांगा था ना अल्लाह से, जी मैंने या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम मांगा था, मेरे शोहर की मोहब्बत मुझे मिली। आपने या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो आपको शोहर की मोहब्बत मिली। जी अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ज्यादा पढ़ा। और यकीन साहब मेरे सारे काम बन गए थे इधर आके, मैं बहुत परेशान थी। आपके सारे काम यहाँ आके बन गए। किस अमल से ज्यादा काम बने?
या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम से। आपने मुझे इजाजत दी थी। ठीक है, 101 बार सूरत कौसर सूरत कुरैश सुबह शाम पढ़ें बिस्मिल्लाह के साथ, अव्वल आखिर दरूद शरीफ, और बाकी सारा दिन यही पढ़ें, बहुत ज्यादा पढ़ें। अक्सर ऐसा होता है जब बहुत काम बन जाते हैं तो इंसान फिर गफलत में आ जाता है, फिर कहते हैं शायद कोई और वजीफा होगा तो मेरे काम बनेंगे। मैं 1984 से अनमोल खजाना पढ़ रहा हूं, आज भी पढ़ रहा हूं। अगर कहीं मेरा काम नहीं बना तो मेरी कोताही, मेरी गैर जिम्मेदारी, मेरे मांगने में कमी, मेरे भिखारी बनने में कमी है। 84 से अब तक ये इस सफर में हूं, आज भी तालिब इल्म हूं। तो जो कुछ दिया है आपको, आप उसी को तवज्जो से करें, उसी को यकीन से करें, उसी से इंशाअल्लाह आपको खैर मिली है, आइंदा भी मिलेगी। ठीक है, आपके लिए दुआ है इंशाअल्लाह। कोशिश करें तुर्की कॉन्फ्रेंस में आए। या रब्बल लकल हम्दु कमा यंबगी ले जलाल वजहिका व अज़ीम सुल्तानिका, या अकरम मिन कुल्ले करीम व या आज़म मिन कुल्ले अज़ीम, अगिस्नी मिन जूदिका व करमिका, मद्दा उमरी मुलाक़ि अलाक़िबा, अंतल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना अंत मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। करम कर दे सब पे, रहम कर दे, रहमत भेज दे, दुनिया आखरत की मुरादें पूरी कर दे, मुश्किलें हल कर दे, नाकामियां दूर कर दे, अपना बना ले, दर दर का भिखारी होने से बचा दे, जिल्लत इल्लत और किल्लत से बचा। जिन्होंने तेरा नाम लिया उन्हें कबूल कर ले, जो तेरे नाम को नहीं ले सके तू गैब से तौफीक अता कर दे। हमारे दिलों को माइल कर दे, हमारे जज्बों को कबूल कर ले, और हमारी जुबानों और दिल की धड़कनों को अपनी यादों के लिए कबूल कर ले। मौत के लम्हे की सख्ती से बचाना, जिल्लत की मौत से बचाना, आफियत अता फरमा दे। करीम दुनिया आखरत की खैरें कर दे, जो फौत हो गए उनकी मगफरत फरमा, रहम फरमा, रहम फरमा, रहम फरमा। आमीन आमीन आमीन। बैठे रहें।